बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं डेयर्स? जैसा कि देखें आपके साथ इतना अच्छा नावल मैं शेयर कर रही हूँ। मैं जानता हूँ कि किसी ने कोई कमेंट्स कर दिया हो, जस्ट लाइक भी नहीं करते भैया आप लोग। तो क्या होते हैं, थोड़ा सा कर दिया करें। इससे ये होता है कि इतना बंदा मेहनत करते हैं तो थोड़ा खुशी मिल जाती है। कोई अच्छा सा कमेंट्स कर दें, लाइक कर दिया करें। लेकिन क्या कह सकते हैं, बहरहाल नावल बड़ा ज़बरदस्त है, स्टोरी बड़ी ज़बरदस्त है और यकीनन आप लोग एंजॉय भी कर रहे हो। तो यहाँ पर हमारी जो है 3 किस्तें इससे पहले कंप्लीट हो गई हैं। आज इसकी चौथी किस्त है और देखते हैं कि हमारी चौथी किस्त के अंदर क्या हो रहा है चटपटा सा। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी पहली मोहब्बत एक धोखा की कि थोड़ा सा कुछ रिस्पॉन्स दे दिया करें। माँ हम ऐसा ना बोल, मेरे सारे साल की मेहनत ज़ाया हो जाएगी। यार माँ हम देख, हो सकते हैं मेरी पोजीशन ना बनी हो, लेकिन मेरे पेपर इतने बुरे भी नहीं गए थे मैं फेल हो जाऊं। हाँ मेरी जान, मुझे तेरी काबिलियत पर यकीन है कि तू फेल नहीं हो सकती, लेकिन जानी तेरी हलशुदा कापियां चोरी भी तो करवाई जा सकती है ना। वो क्या है ना, हमारे मुल्क में जिसके पास पैसा बस पोजीशन तो इन्हीं की बन जा सकती है, वरना हम जैसे लोगों की क्या मेहनत कर लेंगे। डिग्रियां लेके ले भी ली, सब बेकार। माहम ने मासूम सी शक्ल बनाकर बाजदा को डराने की कोशिश की। माहम ऐसा तो ना बोल, मेरे सारे साल की मेहनत ज़ाया हो जाएगी, मैं अदालत तक चली जाऊंगी, लेकिन अपने साथ ये नाइंसाफी नहीं होने दूंगी। कुछ आंसू बाजदा के दामन में जज्ब हो गए। वो चेहरा तो शिद्दत गम से निडाल हो रहा था। अच्छा अच्छा पहले देख तो लेते हैं, माहम कहते हुए बाजदा के हाथों से लैपटॉप अपने पास कर लिया और जल्दी से पेज ओपन करने के बाद डाउन स्क्रॉल कर शुरू किया। बाजू को तंग करने में ऐसा मजा आ रहा था, थोड़ी देर और ये तमाशा देखना चाहती थी, जब तक उन लोगों का सरप्राइज भी तैयार हो जाता था। ये देख हमने अपना रोल नंबर के बाद से बाजला को दिखना शुरू किया। बादल ने देखो तो इसके रह से नुकसान भी खत्म हो गए। यार ऐसा तो नहीं हो सकता, बादल ने आंसू बहाते हुए कहा। इतने में बिस्मा आ गई। आला क्या हुआ, क्यों रो रही हो? बादल को रोते देख बिस्मा ने सवाल किया। बिस्मा मैं फेल हो गई हूँ, मुझे तो यकीन ही नहीं आ रहा। बादल ने आंसू बहाते हुए अफसोस से बिस्मा को खबर सुनाई। आला इसमें रोने वाली क्या बात है, अगले साल दे देना। फिलहाल अभी चलो, बाबा बुला रहे हैं। बाबा इस वक्त घर पर क्या कर रहे हैं, स्टॉप पर नहीं गए? कहीं इनको तो रिजल्ट का नहीं बताया दिया? बादरा ने हैरान होते पूछा। माहम का हंसी रोकना मुश्किल हो रहा था, इसलिए मुंह दूसरी तरफ कर लिया। अरे आला, ये बात बाबा से कब तक छुपाई जा सकती थी? आखिर इन्हें भी तो पता चलनी थी ना, तो आज ही क्यों नहीं? बिस्मा ने कहा। मैं नहीं जा रही बाबा के सामने, मुझे बहुत शर्म आ रही है। बाबा को कितना यकीन था और मैं ऐसे कैसे फेल हो सकती हूँ? चलो चलो, कुछ नहीं होता। बिस्मा और माहम बाजला को घसीटते हुए बाबा के कमरे में ले आई। बादल दौड़कर बाबा के गले लगी। आई एम सॉरी बाबा, मुझे नहीं पता ये सब कैसे हो गया। बाजरा ने रोते हुए बाप से कहने लगी। अरे बेटा, इसमें रोने वाली क्या बात है, ये तो खुशी का मौका है, तुम्हें बहुत मुबारक हो। लेकिन बाबा, मुबारकबाद किस बात की? बादल ने आंसू भीगा चेहरा ऊपर करते हुए अपने बाप से मासूमाना सा सवाल किया। क्योंकि मेरे बेटे ने बोर्ड में टॉप किया है तो मुबारकबाद तो बनती है ना। नहीं बाबा, मैं फेल हो गई, खुद रिजल्ट चेक किया है, इस बार मैं आपकी उम्मीद पर पूरा नहीं उतर सकी, मुझे माफ कर दें। नहीं बेटा, तुम ना सिर्फ पास होगी बल्कि तुमने टॉप भी किया है। हमारी बेटी को किसने परेशान किया है? अफीदी साहब ने मुझसे गुस्से से पूछा। सरप्राइज, माहूम और बिस्मा ने एक साथ बुलंद आवाज में कहा और मेज के सामने से हटते हुए जोर जोर से कह लगाए। माँ मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगी, तुम्हें में हिम्मत कैसे हुई इस तरह का मजाक करने की? बाजरा ने दाड़ते हुए माहम की तरफ दौड़ लगाई। अल्लाह जी मुझे बचा ले, नहीं तो आज मैं मुफ्त में मारी जाऊंगी। माहम भागकर मेज की दूसरी तरफ चलेगी। आज मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं माम, एक बार तुम मेरे हाथ तो लग जाओ। आला कसम ले लो, ये मेरा प्लान नहीं, तो तुम्हारी चहेती बहन ने प्लान किया है और मुझे मजबूर करके इस प्लान में शामिल किया, वरना मैं ऐसी गुस्ताखी कहाँ कर सकती हूँ। बाजा माहम को छोड़कर बिस्मा की तरफ लपकी, लेकिन पहले ही बाबा के पीछे चाकत छुप चुकी थी। बिस्मा शराफत से पीछे से निकला, वरना अच्छा नहीं होगा। बाजा ने बिस्मा को धमकी दी। बाबा ने सरप्राइज देना था आला, सच्ची, वरना हम तुम्हारे साथ ऐसा नहीं करते। बाबा से पूछो लो भला, ये केक और सारी चीजें तो बाबा खुद ले आए हैं ना। बाबा बोले ना, वरना इसने हमें यहीं दफन कर देना है। बिस्मा ने बाबा से सरगोशी में कहा। हाँ हाँ बेटा, ये सारा प्लान मेरा ही था। तुम नाराज ना हो और आ जाओ, केक काटो। मैं नहीं काट रही केक, मैं जानती हूँ बाबा, ये आपका प्लान कभी नहीं हो सकता। आप इन लोगों को बचाने के लिए बोल रहे हैं ना। बाजरा ने नाराजगी जाहिर की। जाने दो बेटे, ने माफ कर दो, आइंदा से नहीं करेंगे ये लोग। अरे पापा, इसमें माफी वाली क्या हाँ की बात है? आगे किसी को सरप्राइज देना कोई गुनाह नहीं है ना। खाला ने भी तो मुझे सरप्राइज बर्थडे पार्टी दी थी ना, मैं नाराज नहीं हुई तो ये क्यों नाराज हो रही है? बिस्मा बाप के पीछे से निकलती हुई बोली।
اصل میں بسما کو آلو سے زیادہ دکھ رزلٹ کے بارے میں غلط بتانے کا نہیں ہوا تھا جتنا اس کو دکھ اپنے بیوقوف بننے پڑ رہا تھا۔ گریجویشن میں ٹاپ کرنے والی ہونہار تعلیم یافتہ طالبہ کو یوں گور میں اس کی چھوٹی بہن کے ہاتھوں میں بیوقوف بننا کب ہضم ہوگا؟ ماہم نے مرچ مسالہ لگا کر کہا، بابا میں جا رہی ہوں، نہیں کٹتی میں کیک ان لوگوں کا۔ بازرہ نے نخرے سے کہا، ارے ارے بیٹا جلدی سے کیک کاٹ لو، مجھے واپس سے جانا ہے، میں بس اپنی بیٹی کے لیے کام ادھورا چھوڑ کے آیا ہوں، اب تو کیک کاٹنا ہی پڑے گا۔ اعلیٰ بسما نے خوش ہوتے ہوئے کہا، اچھا ٹھیک ہے بابا، میں کاٹ لیتی ہوں، لیکن صرف آپ کے لیے۔ بادل نے کیک کاٹا اور سب سے پہلے اپنے بابا کو کھلایا، پھر بسما کو اور بسما کے سر پر ایک چیٹ رسید کی۔ آخر میں ماہم کو بھی کیک کھلایا اور گلے ملی، سب کا شکریہ ادا کیا۔ ادرس ناشتے کے ڈبے بیٹھا سب گھر والوں سے مبارکباد وصول کر رہا تھا، سب ہی خوش تھے۔ احتشام صاحب نے ادرش کو گلے لگایا، مبارکباد دی اور نئی گاڑی کی چابی ادرش کو دیتے ہوئے کہا، یہ تمہارے پاس ہونے کی تحفہ ہے، مجھے خوشی ہے کہ اس بار تم نے مجھے بالکل مایوس نہیں کیا، لیکن بابا اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ آدرش نے کہا، کیسے نہیں ہے، بالکل ضرورت ہے، اب تم یونیورسٹی جاؤ گے تو اچھا نہیں لگے گا نا گاڑی میں جانا، یہ تمہیں سب سے پہلے میں نے تحفہ دیا ہے تاکہ تمہیں پتہ چلے کہ تمہارا باپ بھی تم سے اتنی ہی محبت کرتا ہے جتنی تمہاری ماں اور میری نظر میں میرے لیے تم عدنان دونوں ایک برابر ہو۔ بس تم اپنے دل سے یہ خیال نکال دو کہ عدنان کو زیادہ چاہتا ہوں اور تمہیں پیار نہیں کرتا، لیکن غلطی کرو گے تو دونوں کو ڈانٹ کا حق ہے، مجھے اس میں کوئی رعایت نہیں بٹ دینی۔ سب کھلکھلا کر ہنس دیے۔ ہاں بھائی، اب کب ایڈمیشن لے رہے ہیں آدرش یونیورسٹی میں؟ احتشام صاحب نے پوچھا۔ جی پاپا، بہت جلد، آدرش نے کہا۔ پاپا آپ بے فکر رہیں، آدرش کے ایڈمیشن کی طرف سے میں خود دیکھ لوں گا، عدنان نے کہا۔ چلو اچھا ہے، تم ہوگے تو میں بے فکر رہوں گا۔ ایک ماہ بعد یونیورسٹی میں ادرش کھڑا معاویہ کا انتظار کر رہا تھا، جب کسی لڑکی کی آواز دینے پر پلٹ کر دیکھا، ایسا دیکھا وہ پھر دیکھتے ہی رہ گیا۔ ایکسکیوز می، بزنس ایڈمیشنز کا ڈپارٹمنٹ کس طرف ہے، کیا آپ مجھے بتا سکتے ہیں؟ وہی عزیز بے نیازی دشمن جان کے سر پر بلو اسکارف، ناک میں پینی نوز پن، ہونٹ گلابی، سر پر پرس جھکائے پریشان آنکھوں سے نہ جانے کیا تلاش کر رہی تھی۔ ادرش کی نظر اٹھی تو پھر جھکنا ہی بھول گئی، وہ اس کو دیکھنے میں ایسا گم تھا کہ وہ جواب دینا ہی بھول گیا۔ میں آپ سے کچھ پوچھ رہی ہوں، بادل نے کہتے ہوئے جیسے ہی نظر اوپر اٹھائی، حیرت کا شدید جھٹکا لگا، اس کے وہم گمان میں بھی نہ تھا یوں یونیورسٹی کے پہلے دن اس طرح سے اس کا سامنا ہو جائے گا اور وہ خود اس سے ہم کلام کرے گی۔ کلام کرنے سے کم از کم سامنے والے شخص کو دیکھنا تو چاہیے تھا، یہ سوچ کر ہی وہ شرمندہ ہو رہی تھی۔ آپ ہمارے ساتھ چلنے کے لیے تیار تو ہوئے نا، ہم آپ چاند تک پہنچنے کا راستہ بتا دیں گے۔ ادرش نے بھرپور مسکراہٹ بازرہ کی طرف چلائی۔ بہت مہربانی آپ کی، بازرہ کہہ کر پلٹنے لگی۔ ویسے ہی ادرش بازرہ کی انتہائی قریب ہوتے ہوئے بولا، ارے آپ تو برا ہی مان گئی، آپ چلیں میں بتا دیتا ہوں ہمارا ڈپارٹمنٹ ہے کس طرف۔ اب ایک کلاس میں پڑھنا ہے تو ناراضگی تو ختم کرنی ہی پڑے گی۔ شٹ اپ، مجھے تمہاری بکواس سننے میں کوئی دلچسپی نہیں، ابھی تک تمہارا عقل ختم نہیں ہوا، ادرش نے اپنے غصے کو پیتے ہوئے کہا۔ اس سے پہلے کہ ادرش اور بھی کچھ کہتا معاویہ آ گیا۔ معاویہ اپنے کسی دوست سے ملنے گیا تھا، واپسی جیسے ادرش کو بادل کے ساتھ بات کرتے دیکھا، فوراً دوڑ کر ادرش کے پاس گیا اور نہیں چاہتا تھا کہ پہلے ہی دن کوئی مسئلہ درپیش ہو۔ ادرش چل، تجھے کسی سے ملوانا ہے۔ معاویہ نے ادرش کا ہاتھ پکڑ کر گھسیٹا۔ ابے رک تو صحیح، بازرہ جی کو ویلکم کرنے دیں، رہنے دیا، کیا ضرورت ہے؟ معاویہ نے کہا۔ ضرورت تو ہے نا یار، ادرش نے بازرہ کی طرف جھک کر اس سے ویلکم کہا اور جاتے ہوئے دو انگلیوں کو وی کی شکل دیتے ہوئے اپنی آنکھوں کے قریب کر کے لے گیا، پھر بازرہ کی طرف اشارہ کیا جس کا مطلب تھا تم جہاں بھی رہو میری نظروں سے بچ کے نہیں رہو گی۔ بازرہ کا خون کھول گیا اس شخص کو یہاں دیکھ کر۔ بازرہ غصے سے جیسے پٹی صاحب نے ماہم تھی، ماہم بنا کچھ پوچھے شروع ہوگی، بس یونیورسٹی کو دیکھتی ہی رہو گی یا کلاس میں بھی چلو گی؟ مانا کہ تمہارے خواب وہ تھا اس یونیورسٹی سے MBA کرنا کا، پر یہ کیا بندہ ایسے بھی کیا دیوانہ ہو کہ سب بھول جائے؟ ماہم نے مذاق اڑایا۔ پہلے بتا، اتنی دیر سے کہاں ہماری ہوئی تھی؟ جب بولا تھا گیٹ کے سامنے کھڑی رہنا تو ایسے کیا آفت آ گئی تھی تمہیں جو یوں تو تم وہاں کھڑی نہ رہ سکی؟ بادرہ نے آؤ دیکھا نہ تاؤ دیکھا ماہم پر چڑھ دوڑی۔ یار میں تو بس کینٹین تک گئی تھی پانی لینے، پیاس لگ رہی تھی بہت۔ ماہم نے صفائی پیش کی، اگر تھوڑی دیر بعد پانی پی لیتی تو مر تو نہیں جاتی نا؟ بادرہ نے چھڑکا۔ لیکن ہوا کیا ہے؟ بادرہ اتنے غصہ کیوں ہو؟ کم از کم یہاں ہوتی تو مجھے اس منحوس کی بکواس تو نہ سننی پڑتی، بادرہ نے کہا۔ میری تو سمجھ میں نہیں آ رہا اس نالائق کا ایڈمیشن اس یونیورسٹی میں ہو کیسے گیا؟ کس کا؟ ماہم نے پوچھا۔ آدرش غازی کا، حالے نے بادلہ نے جواب دیا۔ کیا بات کر رہی ہے؟ وہ ملا تجھے؟ ماہم نے پوچھا۔ ویسے اس میں سوچنے والی کیا بات ہے؟ جس کا باپ صوبائی وزیر بن گیا ہو، اس کے کسی بھی یونیورسٹی میں ایڈمیشن لینا کون سا مشکل کام ہے؟ ایک فون ہی کافی ہوتا ہے۔ ویسے کیا کہہ رہا تھا؟ ماہم نے تجسس سے پوچھا۔ وہی پرانی بکواس کر رہا تھا، سودرا تھوڑی ہے، کوئی زیادہ ہی لفنگا بن کر آیا ہے، مجھے تو اس کو دیکھ کر ہی کوفت ہو رہی ہے، بازرہ نے برا سا منہ بنا کر کہا۔ نہیں ماہم، احتشام صاحب ایک اصول پرست انسان ہے، وہ صرف زبانی سیاست نہیں کرتے بلکہ عمل کرنے والے سیاستدانوں میں شمار ہوتے ہیں۔
انہوں نے پہلے بھی کبھی آدرش کے غلط حرکت کو سراہا ہے اور نہ ہی اب اس کی کسی غلط کام پش پناہی کر رہے ہیں۔ واہ کیا بات ہے، بیٹے سے انتہا کی نفرت، باپ کی اتنی بڑی فین نکلی، کہاں مل گئی ان سے؟ یار سر کو مارک شیٹ دکھانے کو کوچنگ کی تھی تو وہیں سر نے احتشام صاحب سے ملاقات کروا دی تھی۔ ماں وہ بہت نیک و شریف انسان ہے، یہ نالائق و بدتمیز تو ان کا بیٹا لگتا ہی نہیں۔ تجھے بڑی پہچان ہے، ملاقات میں تجھے پتہ بھی چل گیا کہ کون نیک ہے اور کون بددم۔ ماہم نے تیز کیا۔ ماہم تو فضول باتیں نہ کرو، ایسا نہ ہو کہ یہ غصہ کہیں اور اتر جائے۔ تو یہ بتا، کوئی یونیورسٹی ہے تیری نظر میں جہاں ابھی بھی ایڈمیشن ہو رہے ہوں؟ کیوں تجھے کسی کا ایڈمیشن کرانا ہے؟ ویسے تو مشکل ہے اب، کیونکہ تمام صوبائی یونیورسٹی میں لاسٹ ڈیٹ گزر چکی ہے۔ مجھے خود لینا ہے ایڈمیشن۔ بادل نے بم پھاڑا۔ کیا تیرا دماغ ٹھیک ہے اعلیٰ؟ تجھے کیا ضرورت پڑ گئی ایڈمیشن لینے کی؟ اچھا خاصا تو ادھر ایڈمیشن ہو گیا ہے۔ اس یونیورسٹی میں پڑھنا تو تیرا خواب تھا۔ خواب عزت سے بڑھ کر تھوڑی ہوتا ہے ماہم۔ میں ایسے جاہل انسان کے ساتھ نہیں پڑھ سکتی جہاں روز مجھے ذلت کا سامنا کرنا پڑے۔ میں روز کی اس کی بکواس برداشت نہیں کر سکتی۔ اعلیٰ تو پریشان کیوں ہو رہی ہے؟ ایسے ہی تفریح کر رہا ہوگا، اور جب کہہ رہی ہوں کہ آدرش کے والد ایک اچھے انسان ہیں، اگر اسے زیادہ تنگ کیا تو اس کی شکایت ان سے کر دینا۔ ویسے بھی اگر اس نے کچھ کرنا ہوگا نا تو بہت پہلے ہی کر چکا ہوتا۔ باتیں ہیں اس کی، بس وہ کہتے ہیں نا، جو گرجتے ہیں وہ رستے نہیں۔ تو بے فکر ہو کر اپنا MBA کر، دیکھ لیں گے اسے بھی۔ برا آیا، ماہم نے بڑے فخر سے کہا، اور بادلہ کی ہنسی کنٹرول کرنا مشکل ہو گیا۔ یہ بول رہی ہے یا مجھے حیرت ہے؟ ہاں تو میں کیوں نہیں بول سکتی؟ ویسے تو اتنی بہادر ہے تو نہیں، لیکن جاؤ تو بھی کیا یاد کرے گی؟ کیا میں تجھ پر بھروسہ ہے؟ جب تو ہے میرے خیال رکھنے کے لیے تو مجھے کسی کی فکر نہیں۔ بازا نے بے فکری کا مظاہرہ کیا۔ اعلیٰ میں تو بس ایسے ہی بول رہی تھی، تو سچ میں سمجھ گئی؟ بیچاری لڑکی، اسے کیا بگاڑ سکتی ہوں؟ تو بول تو کہیں اور پتہ کرواتی ہوں میں ایڈمیشن کا۔ ہم نے فکر مندی سے پوچھا۔ نینا میری جان، اب تو میں اسی یونیورسٹی میں پڑھوں گی اور تو نے ہی میرا خیال رکھنا ہے۔ اب چلیں، کلاس کے لیے لیٹ ہو رہے ہیں۔ ماترا نے ماہم کی حالت انجوائے کرتے ہوئے کہا۔ ہاں چلو، ماہم نے بجے دل سے کہا۔ راہداری سے گزرتے ہی ماہم اور بادلہ کلاس میں داخل ہوگی، تب ماہم نے بادلہ سے پوچھا، کہاں ہے وہ کون؟ آدرش اور کون؟ تو نے دیکھا نہیں؟ راستے میں ہی تو کھڑا تھا۔ کیا ہاں تھا؟ مجھے تو نظر ہی نہیں آیا۔ ماہم نے معصومی سے کہا۔ وہی جو 2 لڑکوں کے ساتھ لمبے والے لڑکا تھا، جس کے ہاتھوں میں بریسلٹ پہن رکھا تھا، بائیں کان میں بالی پہنی تھی، آئی برو پر کٹ لگا کر رکھا تھا اور پھٹی ہوئی جینس پہنی ہوئی تھی۔ کیا بات کری اعلیٰ، میں تو اس کو لڑکی سمجھ رہی تھی۔ ہاں تو میں بھی لڑکی کے دھوکے میں ہی سے بات کر بیٹھی۔ ماہم اور بادلہ نے ایک ساتھ کہہ لگایا۔ جب ہی آدرش کلاس میں داخل ہوا اور نظر ہنستے ہوئی بادلہ پر پڑی، آدرش نے آئی بروز اچھالتے ہوئے بادلہ کی طرف اشارہ کیا۔ کیا بات ہے، بہت خوش ہو رہی ہو؟ ایک سیکنڈ کے لیے بادلہ کی نظر آدرش سے ملی، پھر وہ نظریں پھیر گئی۔ آدرش مسکراتا ہوا بادلہ کے پاس سے گزر کر اس کے پیچھے والی سیٹ پر بیٹھ گیا۔ سر نے آج سب کا تعارف کروانے کے لیے کہا، چلے آج سب اپنے اپنے نام بتائیں، گریجویشن کا رزلٹ بتاتے ہی جائیں۔ سر ایک ایک کو کھڑا کر کے پوچھنے لگے، سب ایک سے ایک سٹائل میں اپنا تعارف کروانے لگے۔ معاویہ گڑبڑی۔ آدرش کی باری پر۔ آدرش غازی، نام تو سنا ہوگا۔ گڑبڑی۔ آدرش نے بھرپور مسکراہٹ کے ساتھ اپنا تعارف کروایا، جسے کوئی بہت بڑی شخصیت ہو۔ کس لڑکی نے کہا کہ آپ مشہور سیاستدان احتشام غازی کی بیٹے ہیں کیا؟ بالکل، آپ نے صحیح پہچانا ڈیئر، آدرش نے کہا، اور لڑکی کی تو مسکراہٹ ہی ختم نہیں ہو رہی تھی۔ واہ واہ کیا بات ہے! سب لڑکیاں پیچھے موڑ کر دیکھنے لگی۔ سر نے کہا، ہاں بھائی، آپ نے کیا کرنا ہے پھر؟ آدرش غازی، آپ کے والد صاحب نے تو بہت محنت سے اس مقام پر پہنچے ہیں، آپ کو نہیں جانتا۔ اب آپ کی باری ہے کہ آپ کیا کرتے ہیں اپنے ملک کے لیے۔ جی سر، میں بہت محنت کروں گا اور بالکل اپنے پاپا کی طرح نام روشن کروں گا اپنے ملک کا، لیکن ابھی تو بس تعلیم پر پوری توجہ دینی ہے۔ آخری جملات ادا کرتے ہوئے آدرش نے بادلہ کو گھورا۔ بادلہ نے ماہم کے قریب ہوتے ہوئے سرگوشی کی، توبہ، تعلیم پر کم اور لڑکیوں پر زیادہ دے گا، تم دیکھ لینا۔ آپ نے کچھ کہا؟ سر نے اچانک بادلہ کی طرف سوال داغا۔ سر نے بادلہ کی سرگوشی تو نہیں سنی، لیکن بادلہ کا ماہم کے قریب جھکنے کو نوٹ کر کے تھے۔ جی نہیں صحیح، بادلہ اس اچانک آفت کے لیے تیار نہیں تھی۔ آپ اپنا تعارف نہیں کروائیں گی؟ مس بادلہ افریدی، گریجویشن ٹاپ ہولڈر۔ واہ، سب کے منہ سے ایک ساتھ نکلا، اور کچھ لڑکیوں نے حسد کی نظروں سے دیکھا۔ ماشاءاللہ، بہت مبارک ہو آپ کو، سر نے تعریف کی۔ آپ نے اس سال بھی محنت کرنی ہے مس بادلہ، اپنی پوزیشن برقرار رکھنی ہے۔ انشاءاللہ سر، بادلہ نے کہا، اور بھی اسٹوڈنٹ اپنی تعارف کروانے لگے۔ سر نے آخر میں کہا، بھائی اس سال کے گروپ میں تو بہت سخت مقابلہ ہونے والا ہے، کیونکہ ماشاءاللہ بڑے ذہنی طالبہ اس گروپ میں شامل ہیں۔ دیکھتے ہیں کون کون اپنے سابقہ پوزیشن برقرار رکھنے میں کامیاب ہوتا ہے اور کون ان پوزیشن ہولڈر اسٹوڈنٹ سے بھی نمبر لے جاتا ہے
اور پھر ادھر ادھر کی باتوں میں سر نے ٹائم پورا کر گیا اور چلے گئے۔ کلاس سے پہلے دن سب کے تعارف کروانے میں گزر گیا اور آخر کلاس ختم ہونے کے بعد سب اپنے اپنے گھروں کو لوٹ گئے۔ دوپہر کے 3 بجے بادرہ گھر پہنچی تو سب کو سلام کرنے کے بعد بابا کے پاس آ کر بیٹھ گئی۔ کیسا رہا بیٹھ رہی بیٹی کا آج پہلا دن؟ بابا نے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے پوچھا۔ اچھا بابا، دن تو تھا لیکن بہت تھکا دینے والا دن تھا۔ یونیورسٹی میں اتنی نہیں تھکتی جتنی آنے جانے میں تھک جاتی ہوں۔ کوئی بات نہیں بیٹا، اتنا تو کرنا پڑے گا نا تمہیں۔ میں تمہیں چھوڑ آتا ہوں لیکن پھر اسٹور پر لیٹ چلا ہو جاؤں گا۔ نہیں بابا، اس کی کوئی ضرورت نہیں۔ آپ کو کتنا لمبا راستہ کرنا پڑے گا؟ اب اسٹور دوسری طرف ہے، میری یونیورسٹی دوسری طرف۔ میرے بتانے کا مقصد آپ کو پریشان کرنا نہیں تھا، میں تو آپ کے ساتھ بس مارک شیئر کر رہی تھی۔ آپ اس میں کو کالج چھوڑ دیتے ہیں، بس کافی ہے۔ اچھا چلو ٹھیک ہے، یہ تو تمہاری مرضی، لیکن کبھی کبھی کوئی مسئلہ ہو تو فوراً مجھے فون کر دینا، میں لینے آ جاؤں گا۔ جی بابا، بادل نے فرمانداری سے کہا۔ بسمہ کھانا لگا رہی تھی۔ آ جاؤ اللہ، کھانا کھا لو، تم بھی۔ فریش ہو کر آتی ہوں بسمہ، جب تک آپ لوگ شروع کرو۔ ٹھیک ہے، بادل نے کہا اور اس کے کمرے میں چلی گئی۔ جبکہ بسمہ افیدی صاحب کھانا شروع کر دیا، 10 منٹ بعد بادل بھی ان کا ساتھ دینے آ گئی۔ واہ بسمہ، آج تو تم نے واقعی کمال کر دیا، کھانا بہت مزے کا ہے۔ برتن سمیٹتے ہوئے بسمہ کے ہاتھ تھم گئے۔ بہت بہت شکریہ اللہ، لیکن یاد رکھنا میں یہ برتن نہیں دھونے والی، چاہے تم کتنا بھی مکھن لگا لو۔ کھانا بنا دیا نا، یہ میرا احسان مانو۔ بسمہ میری پیاری بہن، آج ایک اور احسان کر دے میری زندگی میں، یہ برتن دو، کل سے میں خود یہ کام کر لوں گی۔ آج میں واقعی بہت تھکی ہوئی ہوں۔ بادل نے بہت محنت کرتے ہوئے کہا۔ ہاں ایسا کچھ نہیں ہو رہا، حالانکہ میں خود بہت تھکی ہو چکی ہوں، کالج سے آ کر کھانا بنانا مجھ سے نہیں ہوتا یہ سب۔ بسمہ جواب نے کہا۔ بسمہ صرف آج کی بات ہے۔ بسمہ بیٹا، بہن بول رہی ہے تو کر لو نا کام، کون سا تم نے زیادہ کام کرواتی ہو۔ ہاں ہاں، آپ اپنی لاڈلی بیٹی کی طرف نہیں کریں گے تو کون کرے گا؟ میرا کام کیا ہوا تو کسی کو نظر ہی نہیں آتا؟ بسمہ غصے سے منہ پھیلا لیا۔ ارے میری بیٹی، تم برا مان گی، تم ہی میری لاڈلی بیٹی ہو، میں تو بس اس لیے کہہ رہا تھا کہ آج بہن تھک بہت گئی ہے نا۔ ٹھیک ہے، اس شرط پر برتن دھو گی، منظور ہے تو بولو۔ لو، اس کی شرطیں پھر شروع ہوگی، اس کی شرطیں ماننے سے اچھا ہے میں خود جا کر برتن دھو لوں۔ بازار جانے کے لیے کھڑے گئی۔ بسمہ چیخی۔ بابا اسے روکے نہ، کہیں میں پہلے میری بات تو سن لے۔ بازار بیٹا رکو، پہلے بسمہ کی بات سن لو۔ بابا بات نہیں، شرط بولے، وہ مجھے شرطیں رکھنے سے سخت چڑ ہوتی ہے، وہ بسمہ ہر بات پر شرط لگاتی ہے۔ بادل نے کہا۔ بری بات بیٹا، بسمہ ایسا شرط لگا کر کام نہیں کرنا چاہیے۔ اچھا بابا سوری۔ بسمہ نے فوراً اپنے کان پکڑا۔ اچھا میری ایک درخواست ہے، اسے قبول کر لیجیے۔ ڈرامہ کوئن بولو بازار سے، بازار نے جواب نے کہا۔ اعلیٰ تم رات کو ہی کھانا بنا کر رکھ دو گی کیونکہ مجھ سے اتنا کام نہیں ہوتا۔ ٹھیک ہے، آپ کی درخواست منظور کر لی گئی ہے، اب جاؤ کام کرو۔ بسمہ خوشی خوشی کچن میں چلی گئی۔ ایک ہفتے بعد بازرہ ماہم کینٹین میں بیٹھے کسی بات پر ڈسکس کر رہے تھے، ساتھ ساتھ سموسوں کے ساتھ انصافی کرتی جا رہی تھی۔ کینٹین میں ادرش پھولوں کا گلدستہ لے کر داخل ہوا، دونوں کی نظریں ٹکرائی۔ بازرہ نے نظریں ماہم کی طرف موڑی اور کہنے لگی۔ ماہم، اگر آج اس نے کوئی الٹی سیدھی حرکت کی نا تو آج میں یہ اپنے ہاتھوں بچے گا نہیں۔ بہت دن سے اس کی فضول بکواس سن کر برداشت کر رہی ہوں اور تیرے مشورے پر نظر انداز بھی کیا، لیکن آج نہیں چھوڑنے والی۔ بازرہ نے کانچ کی گلاس پر اپنی گرفت مضبوط کرتے ہوئے کہا۔ جب تک ماہم بھی ادرش کو آتا دیکھ چکی تھی۔ دیکھ والا، تو ایسی ویسی کوئی حرکت نہ کرنا جس سے تجھے یونیورسٹی سے نکال دیا جائے۔ یہ انسان تو ہے ہی پاگل، لیکن تو اپنے حواس بحال رکھ، غصے میں کوئی کام نہ کر دینا۔ ماہم نے مخلصانہ مشورہ دیا۔ ماہم، میں خاموش ہوں نہ، تو یہ میری خاموشی کو میری کمزوری سمجھ رہا ہے، لیکن آج میں اسے اچھی طرح سمجھا دوں گی کہ میں اتنی کمزور نہیں جتنی اس کی سوچ ہے، اور اگر آج تو نے روکا نا تو میں تیرا سر پھاڑ دوں گی، اس لیے تو ابھی سے سوچ لے۔ بازرہ نے دھمکی دی تو ماہم کا بڑھتا ہوا ہاتھ وہیں رک گیا۔ جیسے مرضی تیری۔ ادرش چلتے ہوا آ رہا تو اب بس 2 قدم کے فاصلے پر رہ گئے جب ماہم نے ادرش کا انجام سوچتے ہوئے زور سے آنکھیں میچی، جبکہ ادرش پر مکمل نظریں جمائی۔ بازرہ ایسے تیار بیٹھی تھی جیسے شانی حملے سے پہلے اپنی شکار کی طاقت کا اچھے سے اندازہ لگا رہی ہو، یہاں وہ روکے وہاں وہ حملہ کرے۔ جبکہ ادرش کے بڑھتے ہوئے قدم ذرا آہستہ ہو گئے، وہ آہستہ سا چل کر بادلے کے قریب آیا لیکن رکا نہیں اور اس کے پاس سے گزرتے ہوئے آگے بڑھ گیا۔ تو کب آگے بڑھ کر کافی اونچی آواز میں بولا، ہیپی برتھ ڈے ڈیئر۔ آواز اتنی اونچی تھی کہ آس پاس ٹیبل موجود سبھی لوگوں نے نظریں اٹھا کر ان کی جانب دیکھا۔ اس نے وہاں بیٹھی کسی لڑکی کے برتھ ڈے وش کیا تھا، شاید یہ سننے میں ہی بادلوں کے تنے اعصاب ڈھیلے پڑ گئے۔ ماہم نے آنکھیں کھول کر پیچھے مڑ کر دیکھا تو وہ اس لڑکی کے ساتھ ٹیبل پر دوسری کرسی کھینچے بیٹھ رہا تھا۔ اس نے سکھت سانس لیا۔ بادل نے کہا، تو ایسے ہی پریشان اور تھی، مبارک ہو، اس نے فائنلی تیرا پیچھا چھوڑ دیا۔ کبھی تو اپنی بکواس بند رکھا ماہم۔
मैं जा रही हूँ, तू बिल पे करके आ जाना। ये कहते हुए बादरा ने क्लास तकरीबन टेबल पर टपकते हुए दौड़ लगा दी। माहम ने बादरा की तरफ देखा तो इसका चेहरा शिद्दत बर्दाश्त से हो रहा था। लो, अब इसको क्या हो गया? माहम सोचने लगी और टेबल पर पड़ा अपना सामान समेटकर बिल पे करने चलती, जबकि पीछे बैठा अजरीश ये सब बहुत एंजॉय कर रहा था। लगता था वो अपने प्लान में कामयाब हो गया था। वो लाया तो किसी और लड़की के लिए था फूलों का गलदस्ता, लेकिन ठीक ऐसे वक्त पर लाने का मकसद जब बादरा भी कैंटीन में मौजूद हो। बादला को पुरानी याद ताज़ा करवाने थे। इसे 100% यकीन था कि बादला इस तरह देखकर जरूर कोई न कोई रद्दअमल कर देगी, इसलिए ऐसे ये शरारत सूझी। लेकिन ऐसा नहीं, ये इसे ये नहीं पता था कि वो इतना तपश में आ जाएगी। वो रुक कर ऐसे बेदो बातें भी बोलता, लेकिन इसके तेवर बांधते हुए आदर्श ने आगे बढ़ना मुनासिब न समझा, क्योंकि फिलहाल वो कोई तमाशा नहीं चाहता था। लेकिन इसका मकसद तो पूरा ही हो चुका था। माहम तकरीबन भागती हुई बादल के पीछे आ रही थी। अरे मेरी माँ, ऐसा जा, लाला ने रुक जा यार। बादल ने पीछे मोड़ कर देखा तो माहम दौड़ते हुए सूझ जा रही थी। इसकी हालत पर तरस खाते हुए बादला एक जहाली बेंच पर बैठ गई। आला को बैठा देख माहम ने दौड़ लगाना बंद कर दिया। आहिस्ता से चलकर आने लगी। दौड़ने से इसके सांस फूल रहा था और 2 मिनट बाद बादल के साथ बेंच पर बैठी। मसला क्या है तेरे साथ यार, क्यों मेरी दौड़ लगवाई थी तूने? माहम फूले हुए सांस के साथ बादल पर चढ़ दौड़ी। बादल ने माहम की तरफ पानी की बोतल बढ़ाते हुए कहा, पहले अपना सांस बहाल कर लो, फिर बोल लेना। माहम ने बादल के हाथ से बोतल छिपटे हुए मुंह से लगा रही। 2 मिनट की खामोशी रही, फिर माहम ने बोलना शुरू किया। यार, वो फूल तुझे देने थोड़ा देता तो मसला था, अब अगर उसने फूल तुझे नहीं दिए तो मसला है। आखिर मुझे बता, तेरे मसला क्या है? माहम की बात सुन बादल को हैरत का शदीद झटका लगा। माने कि जब भी बोलती है मुंह से आग ही उगलती है, लेकिन यार कभी तो मौका माहौल देख कर बोलिए कर। तुझे किसने कहा कि मैं इसी फूलों का गुलदस्ता किसी और को देने की वजह से गुस्सा हो रही हूँ? वाह वाह, अगर मैं आग बोलती हूँ तो मैडम आपके मुंह से कौन से फूल छिड़क रहे हैं? जिस तरह आप वहां से तब कर निकली है ना, तो मैं क्या वहां वो भी यही समझेगा कि तुम्हें अच्छा नहीं लगा। मेरे दिमाग में तो भी ये बात आई, सो मैंने पूछ ली। सिर्फ से तुम्हारे पास दिमाग भी है क्या? बाजरा ने मासूम से पूछा। नहीं, वो तो सिर्फ तुम्हारे पास ही है, माहम ने तंग कर कहा। गुड, जब मालूम है एक चीज तुम्हारे पास मौजूद ही नहीं, फिर क्यों जबरदस्ती इसको चलाने की कोशिश करती हो? और रही बात इसके सामने की, तो मुझे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। कोई समझता है ऐसा जो भी समझे, मुझे कोई परवाह नहीं। लेकिन आज मैं इसे जरूर समझाऊंगी। इसका प्लान कुछ और था और वो मैं कुछ और समझी, इसलिए गुस्सा कर बैठी, जबकि मुझे कोई भी रद्द अमल का इजहार करने से पहले इसकी अमल का इंतजार करना चाहिए था। बात ने सोचते हुए बोला। आला, क्या बोली जा रही है? मेरे कुछ पल्ले नहीं पड़ रहा। कौन सा प्लान और क्या अमल दर अमल वगैरह वगैरह? रहने दे माँ, हम चल घर चल कर देर हो रही है। ठीक है यार, चलें, जैसे आपका हुक्म। हमने सर को हम दिया और दोनों घर जाने के लिए चल दी। बादल किचन के कामों से फारूक कमरे में आई तो देखा कि बिस्मा फेसबुक पर किसी लड़की की तस्वीर देखने में इतनी मुश्किल थी कि इसके सर पर खड़ी बादल का भी नहीं पता चला। बादल को तस्वीर वाला लड़का कुछ जाना बचाना लग रहा था, लेकिन पहली नजर में पहचान न पाई। क्या हो रही है? हाँ, और रात की ऐसे वक्त? बादल ने जोर से पूछा। इतनी करीब से आती आवाज बिस्मा एकदम से उछल पड़ी। हाय तुम हवाला, तुमने तो डरा ही दिया। कभी जो सीधे तरीके से कोई बात पूछ लिया, लेकिन नहीं, तुम्हारी तो शान में फर्क आ जाएगा ना। इधर आओ, एक चीज दिखाऊं। पहले बताओ ये है कौन? जावी है। आला, क्या बात कर रही है बिस्मा? अब हैरान होने की बारी बादल की थी। तुम भी नहीं पहचान रही ना? आला, मैं भी पहली बार में नहीं पहचानी। ओ बैठो, नौकरनामा दिखाती हूँ जावी के। जावी ने अजीब व गरीब अंग्रेजों वाले होलिया बना रखा था। बालों के छोटे छोटे कर्ल बनाकर ब्राउन कर रखे थे। दाढ़ी को फ्रिंच स्टाइल में सेट करके ब्राउन कर रखी थी, जिसकी वजह से चेहरे का रंग गोरा अलग रहा था। हल्के रंग की चेस्ट शर्ट पर जगह जगह से फटी चीज पहने किसी अंग्रेज की कॉपी लग रहा था। ये क्या हो रहा है? बना ली है इसने? अपना पप्पा ने ऐसे देख लिया ना तो अपने सर पीटेंगी। बादल ने तबसर किया। हैंडसम लग रहा है ना? आला, बिस्मा ने तारीफ की। बिस्मा मुसलसल तस्वीर आगे बढ़ती जा रही थी। तुम्हें इसमें क्या अच्छा लग रहा है बिस्मा? एक नंबर का लोफर लग रहा है। हाँ, कितना अच्छा था, वहां जाकर पर लग गए हैं। रहने दे आला, तुम तो बिल्कुल बुढ़ी खोस्ट हो। इंसान को अपने आप को अप टू डेट करते रहना चाहिए। ये देखिए, बिस्मा ने तस्वीर पर क्लिक करके रोक कर कहा। ये कौन है? साथ बादल में बच्चे लड़की है। बिस्मा ने कहा। वो तो मुझे भी नजर आ रही है, जावी की गर्लफ्रेंड लग रही है। आला, बिस्मा ने अपनी जाती दिक्कत पड़ा। अच्छा, तो क्या करूं मैं? होने दो। तो तुम इनसे पूछो कौन है ये, इसके साथ क्यों तस्वीर बनाई? किस खुशी में मैं पूछूं? पूछने के लिए अभी इनकी अम्मा मौजूद हैं। अला, तुम जेलस नहीं हो रही कि तुम्हारे? शट अप बिस्मा। इससे पहले कि बिस्मा कुछ बोलती, बादल ने इसको खामोश करवा दिया। तुम अपने ज्यादा दिमाग मत चलाओ, और तुम्हें क्या जरूरत पड़ी है किसी की जाती चीजों में घुसने की? अपने काम से काम रखो। और ये आईडी मिली कैसे तुम्हें? जावी भाई ने ऐड नहीं करवाया हमें इसमें। अला, तो तुम तो जानती हो आईडी ढूंढना मेरे बाएं हाथ का खेल है।
بسما نے فرضی کالر جاٹ دے کر اسی لیے تو ایڈ نہیں کیا ہمیں کہ ان کے سارے کارنامے ہمارے سامنے آ جائیں گے۔ وہ جس آئی ڈی سے ہمیں پھپھو کو ایڈ کر رکھا ہے اس میں کتنی شریف والی تصویریں اپلوڈ کی جاتی ہیں۔ یونیورسٹی میں پڑھتے ہوئے اچھی اچھی جگہوں کی یہاں اصل تصویریں لگائی جاتی ہیں۔ بارٹی کلب لڑکیاں، واہ واہ واہ، زاوی صبح بیوقوف بنا رہے تھے سب کو۔ بسما نے ایک سانس میں سب کچھ بول دیا۔ اچھا چھوڑو نا، ہمیں کیا، ہر بندہ اپنے اعمال کا خود ذمہ دار ہے، اور کسی کی جاسوسی کرنا بھی کوئی اچھا عمل نہیں۔ جاسوسی نہیں بولتے اعلیٰ، اسے نظر رکھنا کہتے ہیں۔ تمہیں تو پرواہ نہیں پر مجھے ہے۔ کیوں بھائی، تمہیں کیوں پرواہ ہو رہی ہے؟ ہاں، بلا وجہ ہی غصہ کر رہی ہو اور میرا بھی دماغ خراب کر رکھا ہے۔ بلا وجہ نہیں، میری بہن کے ساتھ دھوکا ہو اور پھر برداشت نہیں کر سکتی۔ بس بس، ایک اور لفظ نہیں۔ اور زاوی بھائی کے بارے میں پھپھو کو کچھ مت بتانا، ان کا یہ تصویریں دیکھنا ان کو اچھا نہیں لگے گا۔ ویسے بھی بہت فکر کرتی ہیں ان کی، لیکن یہ تو غلط ہے اعلیٰ، میں تو بتاؤں گی ان کو کتنا مزہ آئے گا۔ اور اگر زاوی بھائی تم سے ناراض ہو گئے تو وہ تمہارے لیے کچھ نہیں بھیجیں گے، جو تم نے اتنی لمبی لسٹ ان کو جاتے وقت دی ہے۔ یہ کیا بات ہوئی؟ کیا واقعی ایسا کریں گے؟ بالکل، جب تم ان کے ساتھ برا کرو گی تو وہ بھی تو ایسے ہی کریں گے۔ اچھا ٹھیک ہے، میں نہیں بولوں گی، تم بھی مت بتانا، ہمیں ان کے کارناموں کی خبر ہے۔ اور سنو، اگر اتنا دھیان تم فضول کاموں کی جگہ پڑھائی پہ لگاتی تو آج ٹاپ کرتی بورڈ میں، لیکن نہیں، یہ سب کرو تم بازالہ تم سے۔ بادلہ نے بسما کے کان کھینچتے ہوئے کہا، اعلیٰ اگر پڑھائی میں بھی ٹاپ کر لیتی تو مجھے بتاؤ تم کیا کرتی؟ تم ویسے بھی دنیا کی ہر کام میں نکمی ہو، ایک رہ دے کر پڑھائی میں ٹاپ کر لیتی ہو تو تمہارا نام ہو جاتا ہے، ورنہ تم جیسی کو کون جانتا۔ بسما، بہت زبان نہیں چڑھ رہی تمہاری؟ چلا لاؤ ٹیپ ٹاپ، ادھر دو، مجھے کام ہے، اور جاؤ جا کر پڑھائی کرو۔ ہاں ہاں لے لو، مجھے غریب کے پاس نہیں ہے تو ایسے ہی کرو گی میرے ساتھ؟ ڈرامے کرنے کے شروع مت ہو، ابھی میرا بالکل بھی موڈ نہیں دیکھنے کا، لیکن میرا تو موڈ ہے نا ڈرامے دیکھنے کا، اس لیے میں جا رہی ہوں، بائے بائے۔ بسما، سدھر جاؤ نہیں تو اچھا نہیں ہوگا۔ بسما نے زبان نکال کر بادلہ کو چڑھائی اور چلتی بنی۔ پتہ نہیں کب عقل آئے گی اس لڑکی کو۔ بادلہ نے لیپ ٹاپ کی کیز پریس کرنا شروع کی، لیکن کام میں دھیان نہیں لگ رہا تھا۔ پہلے صبح آدرش کی حرکت، اب زاوی کی اصلیت جان کر اس کے دماغ میں ایک ہی بات آ رہی تھی، یہ سارے مرد ایک ہی جیسے ہوتے ہیں، جہاں لڑکی دیکھی نہیں وہیں دیر پھینک بیٹھے۔ ایسا نہیں تھا کہ بادل اور زاوی کی عادتوں سے واقف نہیں تھی، بچپن سے اب تک اس کے سارے افیئر سے واقف تھی۔ زوال خود پوری تفصیل سے اپنے کارنامے سناتا تھا کہ کب کہاں کیسے کس لڑکی کو پھنسایا تھا، وہ بڑے ہنس ہنس کر سارے قصے سنتی تھی۔ لیکن جب سے اس کو پھپھو کے ارادے کی خبر ہوئی تھی اس نے بہت سنجیدگی اظہار کر لی تھی۔ اس پھپھو کے لاکھ عزیز، صبح وہ اس کی خواہش کا احترام بھی کرتی تھی، لیکن ان کے لیے وہ اتنی بڑی قربانی نہیں دے سکتی تھی کہ کسی ایسے شخص کا مسافر بن جائے جو اس کے ساتھ وفادار نہیں ہے۔ جیسے آئے دن کسی نئی حسن کی تلاش ہوتی ہے، جب بھی وہ اس کے ساتھ کے بارے میں سوچتی خود کو کسی گہرے سیاہ اندھیرے میں کھڑا پاتی۔ اس لیے اس نے پکا ارادہ کر لیا تھا کہ پھپھو کا صاف انکار کر دے گی، لیکن اگر بابا مان کے تو کیا کروں گی؟ بابا کو تو منع نہیں کر سکتی نا۔ اس لیے اس نے اپنے بارے میں بات کرنا اور سننا تو دور، اس میں سوچنا بھی چھوڑ دیا تھا۔ جب وقت آئے گا تب دیکھی جائے گی۔ بادل نے سوچنے کو جھٹکا دے ہوئے لیپ ٹاپ کو ایک سائڈ پر رکھا اور سو گئی۔ جہاں نئی صبح نئی خوشی لے کر آتی ہے، وہاں اپنے ساتھ نئے امتحان بھی لاتی ہے۔ سمجھدار انسان وہ ہے جو خوشیوں کے ساتھ ساتھ ہر نئے امتحان کے لیے اپنے آپ کو تیار رکھے، ورنہ کچھ امتحان انسان کی زندگی میں ایسے بھی آتے ہیں جو اس کو توڑ موڑ کر رکھ دیتے ہیں، اور کچھ انسانوں کو اچھا سبق دے جاتے ہیں۔ بادل یونیورسٹی پہنچ چکی تھی، لیکن ماہم اسے کہیں دکھائی نہیں دی۔ تنگ آ کر وہ کلاس کی طرف چل دی، لیکن کلاس میں ماہم موجود نہیں تھی۔ وہ بادل نے ماہم کو فون کرنے لگی، لیکن وہ مسلسل بیٹھ جا رہی تھی اور فون نہیں اٹھا رہی تھی، اور ایسا تو وہ کبھی نہیں کرتی تھی۔ بادل نے ماہم کی امی کے نمبر ڈائل کیا اور دوسری بیل پر کال ریسیو کر لی۔ ہیلو، کون بات کر رہا ہے؟ بادل نے اگلے ہی پل ماہم کی آواز پہچان لی اور بولا، اب مجھے بھی اپنی پہچان کرانے کی ضرورت پڑے گی، اتنی بدحواس ہو رہی ہو، اب تک یونی کیوں نہیں پہنچی؟ میں انتظار کر رہی ہوں تیرا۔ یار سانس تو لینے دو، مجھے کچھ بولنے کا موقع دو، آج میں یونی نہیں آ سکتی۔ کیوں بھائی؟ صبح تک تو تمہارا ایسا کوئی پلان نہیں تھا، پھر اچانک کیا ہو گیا؟ بتا رہی ہوں نا، لیکن تم موقع دے تو شروع ہو گی نا۔ یار میری خالہ کی اچانک طبیعت خراب ہو گئی ہے اور انہیں اسپتال لے کے آئے ہیں، وہیں پر ہیں ہم سب۔ میں تو یونی کے لیے نکل رہی تھی جب ہی محسن کی کال آئی کہ امی کو اسپتال لے کے جا رہا ہوں۔ تم بھی پہنچو بس، پھر امی کے ساتھ لے کر فوراً یہاں آ گئی۔ لیکن یار مجھے اطلاع تو کر دیتی، بادل نے ہنسی ہوتے ہوئے کہا۔ یار جلدی جلدی میں موبائل گھر ہی پر رہ گیا، پھر یہاں ذرا سا بھی وقت نہیں ملا تجھے بتانے کا۔ یار تمہیں تو پتہ ہے سسرال کا معاملے ہے، وقت پر نہیں پہنچتی تو الگ باتیں بنتی۔ آئی ایم سو سوری، ماہم نے کہا۔ کوئی بات نہیں یار، تم اپنی خالہ پلس سانس کی دیکھ بھال کرو، میری فکر نہیں کرو۔ دعا کرنا اللہ میری سانس کے لیے، انشاءاللہ ضرور کروں گی۔ اللہ حافظ کہتے ہوئے بادل نے کال کاٹ دی۔ ماہم کے بنا
बादरा को यूनिवर्सिटी अच्छा नहीं लग रहा था। फिर दिल भी अजीब हो रहा था, पता नहीं क्यों। लेकिन अब क्लास लेने आ ही गई थी तो क्लास में बैठ गई। अदृश ने बादरा को अकेले बैठा देखकर पास से गुजरते हुए जुमले का सा, क्या बात है, लोग आज तन्हा तन्हा है। बादल ने जुमला सुनकर भी अनसुना करते कुछ न बोली, क्योंकि इसने सर को अंदर आता हुआ देख लिया था। सर ने आज क्लास में ग्रुप बंदी के मुख्तलिफ टॉपिक हर एक ग्रुप को देने थे। कुछ तालबा ने खुद ही अपने ग्रुप तश्कील दिए थे, बाकी सर बता रहे थे। इत्तेफाक से बादरा, आदर्श, माविया ही बाकी बचे थे और कुछ तालबा गैर हाजिर थे, तो सर ने आखिर में इन तीनों को ग्रुप बनवाना चाहा। जहाँ आदर्श को दिल ही दिल में खुशी हो रही थी, वही बादरा से बर्दाश्त नहीं हो रहा था। इसने फौरन कहा, सर मेरी दोस्त आज नहीं आई, मैं इसके साथ ग्रुप बना लूंगी, हमें किसी और की जरूरत नहीं है। कितने लोग होंगे आपके ग्रुप में, मिस सर ने पूछा। मैं और मेरी दोस्त, हम दोनों। लेकिन मिस बादला, ग्रुप के लिए हमें कम से कम 4 लोगों का होना जरूरी है। लेकिन सर, बादल ने कुछ कहना चाहा, लेकिन मैं कल कुछ नहीं मिस बादला, सर ने टोक दिया। बादरा खामोशी से अपनी सीट पर बैठ गई और लेक्चर नोट करने लगी। 1-2 पीरियड ही गुजरे होंगे कि सर ने आकर ऐलान कर दिया कि अभी पूरे सूबे में हड़ताल की वजह से छुट्टी का ऐलान कर दिया गया है, इसलिए आप सबको अभी वापस जाना होगा। क्लास में छीन शुरू हो गई। सब ने एक साथ बोलना शुरू किया, लेकिन सर कल तो बता रहे थे कि हड़ताल हो या ना हो, लेकिन छुट्टी नहीं होगी, फिर आज क्यों? बेटा, ये हुक्मरानों के फैसले हैं, वही जाने, हम तो मुल्क के नौकर हैं। जो हुक्म हाँ किया बस इस पर अमल करेंगे, और आप लोग भी जाएं ताकि बाहिफाजत घर पहुंच जाएं, वरना हालात बदलते हुए देर तो नहीं लगती। सर बोलकर चले गए और तालबा भी अपने अपने घरों को जाने के लिए निकले। बादल क्लास से निकल यूनिवर्सिटी गेट पर पहुंची। सोचा गाड़ी मिले न मिले बाबा को फोन करके बोल देती हूँ, लेकिन फिर ख्याल आया बाबा जितनी देर में स्टोर से यहाँ आएंगे इतनी देर में वो खुद घर पहुंच जाएगी। इसने यूनिवर्सिटी से पॉइंट ली और घर जाने के लिए निकल पड़ी, लेकिन वो 2 स्टॉप के बाद पॉइंट अपना रास्ता बदल दिया और मजबूरन बाजला को एसी बस स्टॉप पर उतरना पड़ा। अब यहाँ से ऐसे घर के लिए दूसरी बस लेनी थी, लिहाजा वो स्टॉप पर खड़ी बस का इंतजार कर रही थी। जबकि आदर्श और माविया गप्पों में मसरूफ थे, कैंटीन में चाय पी रहे थे, तब अचानक आदर्श का बादला का ख्याल आया। अबे शेख, तू मुझे यहाँ ले आया, मुझे काम से जाना था। आदर्श ने अजरत में खड़े होते हुए कहा, कहाँ जाने हैं, कौन सा जरूरी काम है? हाँ, मावी ने पूछा। अगर बता दिया ना आदर्श, तो जल्दी जल्दी कदम बढ़ते हुए कहा, रुक जा, तू खत्म करता जा, चाय तो खत्म करता जा, दोनों साथ चलते हैं। मावी ने रोकने, लेकिन वो अब कहाँ रुकने वाला था। अगली पल मावी की आंखों से ओझल हो चुका था। एक तो ये ना इसकी काम, मावी ने सोचकर गर्दन झटका दी। आदर्श जैसा चलता गेट तक पहुंचा था कि साथ साथ वो चारों तरफ नजरें मितरा रहा था कि शायद बादला इसी के ही नजर आ जाए, लेकिन वो तो कब की जा चुकी थी, तो कैसे नजर आ सकती थी इसे? पार्किंग एरिया से अपनी गाड़ी निकालते हुए आदर्श ने जोर से हाथ स्टेरिंग पर मारा। मैं इतना अच्छा चांस कैसे मिस कर सकता हूँ? इससे खुद पर शदीद गुस्सा आ रहा था। शूनी के बाहर स्टॉप पर देखा, वहां भी नजर नहीं आया। फिर इसने गाड़ी आगे बढ़ा दी। वो सोच रहा था, काश वो माविया से गप में मारने में मसरूफ ना होता तो इस तरह नहीं चली जाती। मायूस होकर वो बदीली से गाड़ी चला रहा था। तीसरे स्टॉप पर वो इसको तन्हा खड़ी नजर आई। पहले तो इसने अपने ख्याल समझ के आंखों का मसला किया, वही खड़ी है। इसके दिमाग में इतना सवार है होगी है कि हर जगह वही नजर आ रही है। लेकिन फिर इसने गाड़ी करीब जाकर रोकी और वहां वो बादला ही थी। बादला को बस का इंतजार करते आधा घंटा हो गया था, बस आकर नहीं रही थी। बस तो क्या, कोई रिश्का टैक्सी में नहीं आ नजर आ रहा था। इसके साथ खड़े लोग भी जा चुके थे, तो इसको सख्त कोफ्ता हो रही थी। इस अरसे में वो कितनी बार बाबा को कॉल कर चुकी थी, लेकिन बाबा का नंबर मुसलसल बन जा रहा था। अभी वो सोच रही थी क्या करे कि इसके सामने एक कार आकर रुकी। अब ये कौन है, बादला ने दिल में सोचा। लेकिन जब इसकी नजर आदर्श पर पड़ी, उसके दिल में किया कि आज ही सारी मुसीबतें आनी है। वो दुआ की, या अल्लाह ताला इस हिसाब से मेरी जान छुड़ा ले, पता नहीं कब पीछा छोड़ेगा मेरा ये पागल आदमी। आदर्श ने बादला को सोचा में डूबा हुआ देखा तो गाड़ी को हॉर्न दिया। बादला को देखा आदर्श को इतनी खुशी हो रही थी कि इसका बस नहीं चढ़ रहा था। कभी हाथ पकड़ के गाड़ी में बैठा दे, लेकिन वो कोई तमाशा नहीं करना चाहता था। गाड़ी का हॉर्न सुनकर बादला चूंगी, लेकिन इसने कुछ जाहिर नहीं किया और जान बच के खड़ी रही। ओ हेलो, इधर देखो, मैं तुमसे बात कर रहा हूँ, सुनाई दे देता क्या तुम्हें? इधर आओ, चलो गाड़ी में बैठो, गाड़ी का इंतजार करना फजूल है, मैं तुम्हें ड्रॉप कर देता हूँ। बादल ने घूर कर आदर्श को देखा। बोल तो ऐसा रहा है जैसे मैं इसकी रिश्तेदार लगती हूँ, ये मुझे बोलेगा और मैं इसके साथ इसकी गाड़ी में बैठने के लिए मरे जा रही हूँ ना? बोलता रहे मुझे क्या, बादल ने दिल में सोचा। ऐसे घूर रही है जैसे अभी आंखों से निकल जाएगी। आदर्श ने लेकिन गुस्से को जब्त करते हुए कहा, सुनो, तुम्हें अगर ऐसे ही घूरना है तो कार में बैठ जाओ, इतनी दूर से तो मैं वैसे भी सही तरह से नजर नहीं आ रहा। मादा तो ऐसे डीट बने खड़ी थी जैसे इसके सामने कोई मौजूद ही न हो। इसने आदर्श को नजरअंदाज करते हुए 2-4 कदम आगे बढ़ाने लगी।
जब आदर्श ने बाजरा को दूसरी तरफ जाते हुए देखा तो इसका जबरदस्त जवाब दे गया, ये लड़की ऐसे बात नहीं आएगी। जितने आराम से बात कर रहा हूँ इतनी सर चढ़ रही है, आज इसका सबक सिखाना पड़ेगा। आदर्श तपश में आकर गाड़ी से उतरने लगा। बादल जो मुश्किल से अभी 4 कदम ही चली थी कि एक जोरदार धमाके की आवाज सुनी, जिससे वो खौफजदा होकर इसे ने पलट कर देखना चाहा, लेकिन तेज रफ्तार गाड़ी इसके करीब पास से गुजरी। इस पर दिल उछलकर हल्के में आ गया। अगर वो 1-2 इंच भी रोड की तरफ होती तो गाड़ी इससे उड़ा चुकी होती। इसने पलट कर देखा तो अजर जमीन बोझ हुआ पड़ा था। गुस्से में होने की वजह से इसने एक गलती कर दी कि पीछे से आती हुई गाड़ी को नहीं देखा था और गलत तरफ से उतर गया। और अभी इसने 2 ही कदम बढ़ाए थे कि पीछे से तेज रफ्तार में आती हुई गाड़ी ने आदर्श के एक जोर से टक्कर मारी। टक्कर लगते ही आदर्श जमीन से ऊपर उछला और दूर जाकर टक्कर लगने और फिर टायरों की रगड़ की आवाज इतनी थी कि जोरदार धमाका हुआ था। जब इसने आदर्श को देखा तो वो जमीन पर उल्टा लेटा हुआ था। ये सब इतना अचानक हुआ जैसे कुछ समझ नहीं आ रहा था क्या करे। इसने सोचा वो यहाँ से चली जा, लेकिन ये बात इसके दिल को गवारा नहीं थी। इसने करीब जाकर देखने की हिम्मत की, क्योंकि वो अभी तक अपनी जगह पर ऐसे ही पड़ा था, हल्की सी जख्मी थी। लेकिन एक ख्याल इसको सता रहा था, अगर वो सबका इसका टांग हो तो बुरी तरह फंस जाएगी। इसने दिमाग की बात को नजरअंदाज किया और चलते हुए आदर्श के करीब आकर खड़ी होकर बोलने लगी, उठो आदर्श उठो, जाओ, मैं जानती हूँ तुम्हें इतनी लगी नहीं जितनी तुम टांग कर रहे हो। इसके मुसलसल बोलने पर भी इसकी बेजान वजूद में कोई हरकत नहीं हुई, तो इसको मजबूरन झुक कर आदर्श को हिलाना पड़ा। जैसे ही बादल ने आदर्श को पलटा तो इसकी जोरदार चीख निकल गई। आदर्श का चेहरा खून से लथपथ था, जो इससे बह रहा था। सर से बहुत ज्यादा खून निकल रहा था। बादला खुद देखकर गुमसुम हो गई और आदर्श के सर के पास बैठती चली गई। बादल ने आदर्श के नफ्स चेक की जो कचल रही थी, वो फिर इसको उठाने लगी। उठो आदर्श, आंखें खोलो, तुम्हें मेरी आवाज आ रही है ना? लेकिन आदर्श की आंखों में जरा सी भी जश्न नहीं हुई। बादल ने मदद के लिए आसपास देखा, लेकिन इसको कोई नजर नहीं आ रहा था। पूरा रोड सुनसान सनसनाहट छाई हुई थी और खून था कि बंद होने का नाम नहीं ले रहा था। क्या करूं, इसकी समझ में नहीं आ रहा था। फिर इसके जहन में एक बात आई। इसने अपने सर से स्कार्फ उतार कर आदर्श के सर पर कसकर बांधा। पट्टी बंधने की वजह से आदर्श की चोट में शदीद तकलीफ उठी, जिसकी वजह से इसके हल्के से पलकों को उठाकर देखने की कोशिश की, लेकिन इतनी भारी हो रही थी कि वो देख नहीं सका। बादल ने आदर्श की आंखों में जश देते देखा तो कुछ हौसला हुआ कि वह जिंदा है अभी। इतने में आदर्श का फोन बजने लगा। बादल ने आदर्श की जेब से फोन निकाल कर रिसीव किया। दूसरी तरफ मांगे था। क्या बोल रहा था? कहाँ मर गया है तू? रश कब से कॉल कर मिला रहा हूँ, कॉल रिसीव क्यों नहीं कर रहा? मैं घर जा रहा हूँ, शाम में मिलते हैं। हेलो। बादल की गले में फंसी हुई आवाज निकली थी। माविया के कान से फोन हटाकर देखा कहीं इसने कोई गलत नंबर तो नहीं मिलाया, लेकिन नंबर तो बिल्कुल सही है। ये लड़की कौन है? आदर्श के मोबाइल पर सोच कर पूछा। जी आपको, मैं बादला हूँ। ये सुनते ही मावी का दिमाग घूम गया और कई तरह के सवाल इसके जहन में आए। आदर्श का एक्सीडेंट हो गया है, आप सुन रहे हैं मैं क्या बोल रही हूँ? अभी वो सोच रहा था बादला ने एक और धमाका किया है इसके सर पर। कब, कहाँ? आप ऐसे किसी मदद लेकर आदर्श को अस्पताल लेके पहुंचे, मैं वहां आता हूँ। यहाँ कोई भी नहीं मदद के लिए, बादला कहती हुई रो दी। अब तक जब्त किए आंसू आहत बह निकले थे। अच्छा आप रोए नहीं, मुझे बताएं आप इस वक्त कहाँ हैं? बादल में अभी वहीं पहुंचता हूँ, मावी ने हौसला दिया। बादल ने एड्रेस बताया, फिर वहीं रोड पर बैठे हुए रोने लगी। इस बात का भी होश नहीं था वो गले में डाला हुआ दुपट्टा ही सर पर ओढ़ ले, क्योंकि सर पर बंधा हुआ स्कार्फ और वो आदर्श के सर पर बांध चुकी है। इधर ये खबर सुनकर मावी के हाथ पैर फूल गए थे। पहले ख्याल आया इसके घर खबर कर दो, लेकिन फिर वहां बादल की मौजूदगी को देखते हुए, इस मामले की नजाकत को समझते हुए ये इरादा बदल लिया, क्योंकि इसको आदर्श के बाप के गुस्से का भी पता था। इसने सोचा पहले खुद जाकर देख लेता है, बाद में इसके घर वालों को भी बता दूंगा। यूनिस से बादल की बताई हुई मतलूबा जगह पहुंचते हुए मुश्किल से 10 मिनट लगते थे, लेकिन आज ये 10 मिनट का सफर माविया के लिए बहुत मुश्किल हो गया। वो फुल स्पीड में गाड़ी चलानी ही उड़ा रहा था। इसे अपनी जान की परवाह भी नहीं थी, क्योंकि इसकी जान से प्यारे दोस्त इस वक्त सख्त मुश्किल में था। 10 मिनट से पहले माविया ने जहाँ वक़्त पर पहुंच गया, इसने गाड़ी की स्पीड साइड पर रोकी और दौड़ता हुआ आया। सामने क्या देखते हैं, आदर्श जमीन पर गिरा पड़ा है और बादल इसके सर के पास गुमसुम बैठी रो रही है। वो इतनी बेहाल थी कि इसे ये होश नहीं था कि वो बीच सड़क पर बैठी है। ये मंजर देखकर मावी को अपने पांव पर खड़ा रहना मुश्किल हो रहा था। वो समझा इसने अपने दोस्त को खो दिया, लेकिन फिर दौड़ता हुआ आया और आदर्श के पास बैठ गया। इसने जल्दी से आकर इससे पहले कि आदर्श की नब्ज चेक की, जो कि हल्की चल रही थी। इसने आदर्श को गोद में उठाया, अपनी गाड़ी में डाला। फिर आदर्श की गाड़ी लाक के साथ इसने 2-3 बार बादलों को कहा, उठो मेरी गाड़ी में बैठो जाकर, लेकिन वो तो पता नहीं कहाँ गुम थी। फिर माविया बादल के पास आई, तकरीबन चीखते हुए चलाते हुए कहा, तुमसे बात कर रहा हूँ, उठो और गाड़ी में चल के बैठो, हमारे पास वक्त नहीं है।
अचानक इतनी करीब आती आवाज से सच चमका दी। इसने गर्दन झुकाकर नीचे देखा तो वहां आदर्श नहीं था। वो कहाँ गया? बादल ने बमुश्किल पूछा। इसे मैं गाड़ी में डाल दिया है, तुम भी जल्दी करो। बादल एकदम झटके से उठने लगी तो बालों में लगा क्लिप खोल निकल गया और उसके लंबे स्याह बाल खुलते चले गए और इसकी कमर पर डरते हुए कमर को छुपा गए। बादल ने मुड़ कर क्लिप उठाना चाहने के माविया ने आवाज लगाई, जल्दी आओ बादला। वो गाड़ी में बैठ चुका था। बादला ऐसे ही खुले बालों के लिए के भाले वाले लिए दृश्य के पास गाड़ी में बैठ गई। माविया ने गाड़ी तेज रफ्तार से चलानी शुरू कर दी। अभी मुश्किल से थोड़ी देर गाड़ी चली थी कि सामने सिंह में माविया ने जोर से ब्रेक लगाई तो आदर्श की गर्दन सीधे नीचे लड़क गई। बादल भी अपना तवाज़ुन बरकरार नहीं रख पाई और उसका सर सामने सीट से टकराया। माविया ने फौरन पीछे मुड़कर पूछा, लगी तो नहीं? नहीं। बादल ने नफी में गर्दन हिलाई। प्लीज इसका सर ऊपर की तरफ को उठा कर रखो, ऐसा ना हो कि खून ज्यादा बह निकले। अच्छा ठीक है। इसने आदर्श का सर उठाकर अपनी गोद में रख लिया। वो किसी रिपोर्ट की तरह काम कर रही थी। जो भी बोलो अच्छा है, हाँ बस, इससे ज्यादा कुछ नहीं बोल रही थी। माविया को लगा कि इसकी बात नहीं मानेगी, लेकिन इसका ख्याल गलत साबित हुआ। माविया ने डैशबोर्ड पर पड़ी पानी की बोतल बादल को पास की। पानी पी लो, इसको कुछ नहीं होगा। अभी हम थोड़ी देर में अस्पताल पहुंच जाएंगे। नहीं, मुझे पानी नहीं पीना। अच्छा, पानी की छपटे आदर्श के मुंह पर मारो, शायद ये होश में आ जाए। मावी ने गाड़ी चलाते हुए बोला। बादल ने बोतल जल्दी से थामी और इसमें से चंद कदरे पानी के आदर्श के मुंह पर छिड़के। साथ साथ बोले जा रही, उठो आदर्श, आंखें खोलो, देखो तुम्हें कुछ नहीं होगा, हम अस्पताल जा रहे हैं। वो बेहोश है बादला, इसे सुनाई नहीं दे रहा। तुम परेशान न हो, मावी ने कहा, लेकिन फिर भी बात नहीं आई और अपनी कोशिश जारी रखी। बाजरा की मुसलसल की कोशिश आखिर का रंग लाई और अदृश्य ने आंखें खोलकर बादला को देखा। बाजरा की चीख कर कहा, माविया देखो, इसने आंखें खोल ली। एकदम से इतनी खुशी हुई जैसे मरने वाले को जिंदगी मिल जाती है। लेकिन माविया ये पीछे मुड़कर नहीं देखा, क्योंकि इस वक्त पूरा ध्यान गाड़ी चलाने पर था। जल्द से जल्द इन्हें अस्पताल पहुंचना था। तुम इसे जगाती रहो, देखो फिर इसे बेहोश न होने न देना। बाकी रास्ता बादल ने अदृश्य को क्या कहा, माविया को कुछ समझ नहीं आ रहा था। सुनाई तो अदृश्य को भी नहीं रहा था। वो बस बादला को देखे जा रहा था। इतनी देर में बस इसने होठों को हल्की सी जश देकर जबरदस्ती मुस्कुराने की कोशिश की, जो कि इसके दर्द में मुतला कर गई। माविया ये हंस रहा है, बादल किसी छोटी बच्ची की तरह सारी सूरत-हाल बता रही थी, साथ साथ खुद भी खुश हो रही थी। याद तो बादला को भी नहीं रहा था कि इसने क्या बोला है कि इतनी तकलीफ में मुस्कुरा रहा है। माविया ने एक नज़र दोनों पर डाली और बड़ा बड़ा पागल है ये दोनों, और गाड़ी बड़े बड़े पागल हैं ये दोनों। और गाड़ी अस्पताल के अख्ताम में दाखिल हुई। दौड़ता हुआ स्ट्रेचर लेके आया, जब तक बादला कभी गाड़ी से बाहर निकल चुकी थी। माविया ने अदृश्य को स्ट्रेचर पर डाला और अंदर की तरफ चलाने लगा। बादल माविया के साथ ही थी। माविया ने डॉक्टर को बुलाया और अदृश्य के चेकअप करने के लिए कहा। डॉक्टर ने आते ही कहा, तो इस डन के से पहले आप पुलिस को बुलवाएं, फिर इन्हें लिया जाएगा। लेकिन डॉक्टर, इसका खून बहुत बह गया है, पहले अगर देर कर दी तो जान को खतरा है। लेकिन हम ऐसे कैसे नहीं ले सकते सर, हमारी मजबूरी समझें। क्यों नहीं ले रहे? डॉक्टर ने कहा, ठीक है, मैं अभी आपकी बात करवाता हूँ। ये कहते हुए माविया ने अदृश्य के भाई को फोन किया। दूसरी बेल पर अदनान का फोन रिसीव किया और माविया इसे तफसील बताने लगा। जब भी डॉक्टर ने बादल के पास आया और इससे कहा, ये कपड़ा खोलो। जब तक ये मैं जख्म देखता हूँ कितना गहरा है। बादल ने स्कार्फ खोलकर अपने पर्स में रख लिया और मुंह दूसरी तरफ कर लिया, क्योंकि इसमें अब खून देखने की हिम्मत नहीं थी। पहले खून देखकर इसने जिस तरह से खुद को संभाला यही जानती थी। अगली बार माविया ने फोन डॉक्टर की तरफ बढ़ाते हुए कहा, आपसे एसपी साहब बात करना चाहते हैं। डॉक्टर दूसरी तरफ बात सुनकर बस जी अच्छा करता रहा। अदनान ने तफसील सुनकर फौरन इलाके के एसपी को फोन किया और मुख्तसर तफसील से माविया को कॉल करने के लिए कहा। माविया ने कॉल रिसीव होते ही डॉक्टर को सेल फोन थमा दिया। आप मरीज को एडमिट करें, मैं अभी खुद आकर FIR दर्ज करता हूँ। यूं डॉक्टर अदृश्य को फोन फौरन ऑपरेशन थिएटर ले गया। नर्स ने आकर माविया को कुछ इंजेक्शन और दवाएं लाने के लिए भेजा। बादल ने नर्स से नमाज वाले कमरे का पूछकर इस कमरे की तरफ चल दी। बादल ने वजू किया और सर पर दुपट्टा ओढ़कर नफल अदा करने लगी। नफल पढ़कर बादल अल्लाह ताला के हुजूर हाथ उठाकर दुआ मांगने लगी। या सुब्हान ताला बहुत गफूर रहीम है और बहुत मेहरबान रहम करने वाले रब है। मैं अपनी की पर बहुत शर्मिंदा हूँ, मुझसे गलती हो गई, मुझे माफ़ फरमा दीजिए और अदृश को सहजाबी अता फरमा दीजिए। मेरे वक्त किसी को बदवा देना बिल्कुल नहीं था। मैं किसी मौत की वजह कभी नहीं बन सकती। अगर वो मर गया तो मैं कभी अपने आप को माफ़ नहीं कर पाऊंगी। मैं सारी जिंदगी के बोझ उठाकर कैसे जिंदा रहूंगी। मैं किसी माँ की गोद उजाड़ने की वजह नहीं बन सकती। या अल्लाह, मुझे माफ़ कर दें, मैं बहुत गुनहगार बंदी हूँ तेरी, मेरी भूल समझकर माफ़ कर दें। मैंने किसी के लिए भी कोई गलत अल्फाज मुँह से नहीं निकालूंगी। ना जाने कौन सा वक्त कबूल हो और मेरे मुँह से निकली गई दुआ कबूल होगी जाए।
یا سبحان تعالیٰ، تیرے سوا کوئی نہیں جو تم بیمار کو شفا عطا کرے، مرنے والے کو زندگی عطا کرے، گمراہوں کو سیدھا راستہ دکھائے، اندھیروں میں روشنی کر دے، جو ہم خطاکاروں کی توبہ قبول کرے۔ یا اللہ رب العالمین، میری توبہ قبول فرما لے اور اس کو زندگی عطا فرما دیجیے۔ بادل مسلسل ہو جا رہی تھی۔ الہی آمین یا رب العالمین۔ پیچھے سے آواز آئی تو بادل نے پلٹ کر دیکھا، اس کو پتہ ہی نہیں چلا کہ معاویہ کب سے کھڑا اس کی باتیں سن رہا تھا۔ چلو اٹھو بازار، تمہیں میں گھر چھوڑ کے رہوں۔ معاویہ نے کہا، اسے ہوش آ گیا ہے، جب اسے ہوش آ جائے گا تو میں چلی جاؤں گی، لیکن ابھی نہیں جا رہی میں یہاں سے، اسے ہوش آ جائے گا بازلا، لیکن تم ابھی یہاں سے جا رہی ہو، ادرش کا بھائی آ چکا ہے اور اس کی باقی گھر والی بھی آتے ہی ہوں گے، ان کے ساتھ میڈیا والے بھی ہوں گے، میں نہیں چاہتا یہاں تمہیں لے کر کوئی تماشا۔ چلو چلو شاباش، اٹھو گھر جاؤ، جب اسے ہوش آ جائے گا تو میں تمہیں خود اسے ملوا دوں گا، لیکن ایک بات پلیز اسے دیکھنے دیں، ابھی وہ آپریشن تھیٹر میں ہے، تم اسے نہیں دیکھ سکتی، بات کو سمجھو بادلہ۔ لیکن کچھ نہیں بادا، تم ابھی میرے ساتھ چل رہی ہو، اور سنو، اگر میری جگہ تمہارا بڑا بھائی تمہیں بولتا تو کیا تم تب بھی اس کی بات نہیں مانتی؟ بادلہ نے بھیگی پلکیں اٹھا کر نیم آنکھوں سے معاویہ کو دیکھا اور کہا، مان جاتی، چلو پھر مجھے بھی اپنا بڑا بھائی سمجھو اور میری بات مانو اچھی بہنوں کی طرح۔ بادلہ چپ چاپ اٹھ کر معاویہ کے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہوگی، کیونکہ اس نے جتنے مان سے کہا وہ اس کا مان توڑ نہیں سکتی تھی۔ سنو، ہم پچھلے دروازے سے جائیں گے، آگے دروازے پر اب تک میڈیا پہنچ چکی ہوگی۔ معاویہ بازلہ کو لے کر اسپتال کے پچھلے دروازے پر باہر آگا، تم یہاں رکو، میں گاڑی لے کر آتا ہوں، یہیں کھڑی رہنا، کہیں جانے کی ضرورت نہیں۔ جی اچھا۔ بازلہ بس اتنا ہی کہا تھا۔ معاویہ نے پارکنگ ایریا سے اپنی گاڑی نکالی اور بازلہ کے پاس لے اسے بٹھانے کا اشارہ کیا اور گاڑی مین روڈ پر نکالی۔ گاڑی میں مکمل خاموشی تھی۔ معاویہ نے گاڑی چلاتے ہی بازلہ کو دیکھا، اسے بہت ہی معصوم سی گڑیا لگ رہی تھی۔ اسے دیکھ کر شدت سے بہن کی کمی محسوس ہوئی۔ اس نے سوچا اگر اس کی بہن ہوتی تو بالکل بازلہ جیسی ہوتی۔ اسے پسند تو وہ شروع سے تھی، لیکن کبھی اس بات پر غور نہیں کیا، اور تو اور جب ادرش اس کے بارے میں کچھ غلط کہتا تو اسے اتنا برا کیوں لگتا تھا، لیکن آج اسے روتا دیکھ کر وہ اتنی معصوم پیاری سی بچی لگی کہ اس نے اسے اپنی بہن کا درجہ دے ہی دیا، اور واقعی وہ اس عزت و احترام کے قابل بھی تھی۔ ادرش کی اس بار بہت غلط رائے تھی، یہ ایک بہت مغرور لڑکی ہے، لیکن وہ بہت ہی حساس دل رکھنے والی بہت ہی معصوم گڑیا ہے جو کسی کا درد برداشت نہیں کر سکتی۔ گاڑی میں چھائی خاموشی کا آخر معاویہ نے توڑا، ایڈریس تو بتا دو، ایسے ہی گھومتے رہنا ہے؟ معاویہ نے ماحول کی تلخی کم کی۔ اوہ سوری، یہاں سے بائیں طرف لیں۔ بازلہ نے معاویہ کو ایڈریس سمجھایا۔ معاویہ بھائی، آپ یقین کریں، میں نے ادرش کو بددعا نہیں دی، وہ تو بس میرے منہ سے ویسے ہی نکل گیا کہ اللہ تعالیٰ میری سے جان چھڑا دے، اور وہی وقت قبولیت کا ثابت ہو گیا۔ بازلہ کہہ کر رونے دوبارہ شروع ہوئی۔ ارے گڑیا، تمہاری اس میں کوئی غلطی نہیں، اصل میں وہ ہے جلد باز، اس نے غلط سائڈ سے اتر کر غلط کی ہے، جس کی وجہ سے نقصان آیا۔ تم اپنے آپ کو قصوروار مت سمجھو، جو ہونا ہوتا ہے وہ ہو کر رہتا ہے، لیکن میں ایسا بالکل نہیں چاہتی تھی، مانا کہ وہ مجھے پسند نہیں، لیکن آپ یقین کریں میں نے کبھی اس کی موت کی تمنا نہیں کی، اور کسی کے بارے میں ایسا سوچ بھی نہیں سکتی۔ مجھے یقین ہے تم پر، اب تم بھی اس بارے میں سوچ کر خود کو ہلکان مت کرو۔ ایک بات پوچھوں تم سے، اگر تم برا نہ مانو تو؟ جی پوچھیں۔ تم اس کو پسند کیوں نہیں کرتی؟ وہ اچھا نہیں ہے، بہت برا ہے، اس نے میرے ساتھ اچھا نہیں کیا، اس کی عادتیں بھی خراب ہے، وہ تو کون اسے پسند کرے گا؟ ویسے اتنا برا نہیں ہے جتنا تم اسے سمجھتی ہو، اس میں اچھی عادتیں بھی ہیں، دل کا برا نہیں، بس جلد باز، غصے کا تیز، پھر سب کا لاڈلا بھی، اس لیے سر چڑھ گیا ہے۔ آپ تو اس کی تعریف کریں گے، دوست جو ہیں آپ۔ بازا بات سن کر معاویہ کی ہنسی چھوٹ گئی۔ روتے ہوئے تمہارا دماغ چلتا ہے ہاں؟ اور اگر وہ میرا دوست ہے تو اب تم بھی میری بہن ہو، اور میں اپنی بہن کو کبھی کچھ غلط نہیں بتاؤں گا، سمجھی، اور نہ ہی کوئی غلط مشورہ دوں گا۔ تم اس بارے میں ٹھنڈے دل و دماغ سے سوچنا ضرور۔ چلو اب تمہارا گھر آنے والے ہیں، اپنا موڈ ٹھیک کر لو، ورنہ گھر میں سب لوگوں کو شک ہو جائے گا۔ ٹھیک ہے، آپ مجھے یہی روڈ پر ہی اتار دیں، یہاں سے میں خود چلی جاؤں گی۔ چلو جیسا تمہیں مناسب سمجھو۔ معاویہ نے کہتے ہوئے گاڑی سائڈ پر روک دی۔ بازلہ نے معاویہ کو خداحافظ کہا، اپنے راستے چلتی بنی۔ معاویہ نے بازلہ کو ڈرائیو کرنے کے بعد کار واپس اسپتال کی جانب والے راستے پر دوڑا دی۔ ادرش کی فکر اسے کھائی جا رہی تھی۔ بازلہ نے گھر میں داخل ہوتی ہی سلام کی اور سیدھا اپنے کمرے میں چلی گئی۔ جاتے کے ساتھ ہی اس نے اپنا کمرہ بند کر لیا۔ پریس سے اپنا اسکارف نکالا اور اس پر دھونے کی غرض سے واش روم میں گھس گئی۔ اس نے اپنا اسکارف واش بیسن نلکے کے نیچے رکھ کر بہت پانی بہایا، پر خون کے نشانات صاف ہی نہیں ہو رہے تھے۔ اس نے تھک ہار کر اسکارف کو ہاتھوں میں لیے کمرے میں آ کر بیٹھ کر رونے لگی۔ اتنی کوشش کے باوجود اسکارف پر ادرش کے خون کے نشانات جوں کے توں موجود تھے، جسے دیکھتے کہ بازلہ کو اور زیادہ رونا آ رہا تھا۔ رو رو کر اس نے اپنی آنکھیں سرخ کر لی تھی۔ تھوڑی دیر بعد کمرے کے دروازے پر دستک ہوئی۔ بازلہ کو ہوش آیا۔ کون ہے؟ بازلہ نے بیٹھتے بیٹھے پوچھا۔ آلا میں بسما، کھانا لگا دیا ہے، آجو کھانا کھا لو۔ نہیں بسما، مجھے بھوک نہیں ہے، تم لوگ کھانا کھا لو، میں آرام کر رہی ہوں، پلیز مجھے ڈسٹرب نہیں کرنا اب۔ اچھا میڈم جی،
जैसे आपका हुक्म, बिस्मा बोलते हुए चलेगी और फिर से स्कार्फ पर लगे निशानात को देखकर रोना शुरू होगी। वो अपने आप को कसूरवार समझ रही थी। इसे लगा इसकी बदवा अदृश को लग गई है, इसलिए इसके साथ ये हादसा हुआ। लेकिन हकीकत हाल तो अल्लाह सुब्हान तआला ही बेहतर जानते हैं। अदृश तकब्बुर और गुरूर के साथ गलत इरादे से अपनी गाड़ी से उतरकर जैसे ही अल्लाह गफूर रहीम ने कामयाब नहीं होने दिया, वो ये पागल लड़की इस इंसान के लिए ही रो रो कर हलकान हो रही थी। वो दुआएं मांग रही थी जो इसकी तरफ से बुरे इरादे लिए बढ़ रहा था। अगर वो अपने इरादे में कामयाब हो जाता तो फिर ये रो रही होती। सच कहते हैं इंसान बहुत जल्दबाज, नाशुक्रा और कोई बहुत ही कम अक्ल है। हर काम अल्लाह ताला की कोई ना कोई मसलहत पसंदी छुपी होती है, लेकिन हम कम अक्ल इंसान इसको कहाँ समझते हैं। रोते रोते हाथों में स्कार्फ ली इसने न जाने कब आंख लगी पता ही नहीं चला। आंख तो इस वक्त खुली जब दरवाजे पर जोर जोर से दस्तक सुनाई दी। इसने उठकर वक्त देखता शाम के 4 बज रहे थे। वो कब से सोई है पता न चला। काफी घंटे हो गए थे इसको सोते हुए। इसने हाथ में पकड़े स्कार्फ को देखा तो वो खुश्क हो चुका था। बाहर से मुसलसल दस्तक की आवाज आ रही थी। आला दरवाजा खोल रही हो या मैं दरवाजा तोड़ दूं। बिस्मा की बर्दाश्त की खत्म हो चुकी थी। आ रही हूँ, सबर को लो, बादल ने दाड़ते हुए कहा। बिस्मा का दस्तक देता हाथ रुक गया। बादल ने जल्दी से उठी, अपनी अलमारी में कर लो, इसे एक जुल्ली का खाना डब्बा निकालो, इसमें एहतियात से स्कार्फ रख दिया। फिर वापस इसे रख कर अलमारी बंद की और जल्दी से कमरे का दरवाजा खोला। बिस्मा अंदर दाखिल होती शुरू होगी। दरवाजा क्यों बंद कर रखा है? हाँ, तुम्हें मालूम नहीं है हम दोनों मुश्तरका कमरे में हैं। मुझे भी काम होते हैं, मैं सो रही थी। बिस्मा तुम बार बार आकर मुझे डिस्टर्ब करती, बस इसलिए कमरा लॉक कर लिया। माजरा कहती हूँ जरा दूसरी तरफ कर लिया और आश्रम की तरफ बढ़ गई। वाह वाह, शहजादी साहिबा सो रही थी तो कमरे में दाखिल होना ममनू है, चाहे किसी को कितना ही जरूरी काम ही को ना हो। क्या जरूरी काम पड़ गया? हाँ, पादरा ने जाते हुए पलट कर कहा। मुझे अपनी किताबें लेनी थी पढ़ाई के लिए, लेकिन तुमने दरवाजा लॉक कर रखा था। कितना हर्ज हुआ मेरी पढ़ाई हो, तुम्हें पता भी है। वैसे तो तुम्हें पढ़ाई के ख्याल आता नहीं है बिस्मा, आज मैं सो रही थी तो तुम्हें पढ़ाई याद आ गई। 2-4 घंटे नहीं पढ़ो तो हर्ज होगा। सारा सारा दिन टीवी के सामने बैठी रहती हो तब हर्ज नहीं होता। अभी तो लो किताबें पढ़ने बैठ जाओ। अब मैं तुम्हें टीवी के सामने बैठा हुआ ना देखूं। वालदा कहते हुए वॉशरूम में गा घुसी। आला, मैं मजाक कर रही थी, तुमने सीरियस ही ले लिया। क्या हुआ, गुस्से में क्यों हो? किसी ने कुछ कह दिया है? इसने नवादला का मिजाज बदले हुए देखे तो जल्दी से अपनी बात बदली। लेकिन वादना जब तक जा चुकी थी। बिस्मा ने जवाब का इंतजार किया लेकिन अंदर से कोई जवाब नहीं आया तो बोलने लगी, मैं गरम गरम पकौड़े बना रही हूँ, इसके साथ चाय भी, तुम फ्रेश होकर आ जाओ, हम फिर साथ खाएंगे। बिस्मा बोलकर चली गई। डॉक्टर ने ऑपरेशन थिएटर से निकले अदृश्य घर वालों को खुशखबरी दी कि अब वो खतरे से बाहर है। डॉक्टर की मुसलसल 3-4 घंटों की अथक मेहनत और से अल्लाह ताला ने अदृश्य को दोबारा जिंदगी दे दी। अस्पताल में मौजूद अशरफ के माँ बाप भाई ने अब जाकर सुख का सांस लिया और अल्लाह ताला को शुक्र अदा किया। अलमास बेगम बोली, मैं तुम मिल सकती हूँ अपने बेटे से? जी मैम, आप मिल सकती हैं इनसे, हम थोड़ी देर में इन्हें रूम में शिफ्ट कर देंगे, लेकिन मैम इन्हें अभी इनको डिस्टर्ब नहीं कीजिए क्योंकि वो दवाओं के ज़ेर असर बेहोश हैं। जब तक वो होश में ना आए इन्हें जगाने की कोशिश ना करें, प्लीज़ इसे मेरी दरख्वास्त समझें। नहीं नहीं डॉक्टर साहब, आप बेफिक्र रहें, मैं इसको बिल्कुल नहीं जगाऊंगी, बस दूर से ही देखूंगी। शुक्रिया मैम, डॉक्टर बोलता हुआ आगे बढ़ गया। एहतशाम साहब भी डॉक्टर के पीछे पीछे चल दिए। आदर्श के बारे में तफसील रिपोर्ट जानने के बाद इन्होंने अलमास बेगम के साथ कुछ भी पूछना मुनासिब ना समझा क्योंकि वो पहले ही रो रो कर हलकान हो चुकी थी और वो मजीद इन्हें कोई तकलीफ नहीं देना चाहते थे। माविया मुसलसल अस्पताल में मौजूद था, इसको किसी तरह की चैन नहीं आ रहा था। रात हो चुकी थी कि आदर्श को अभी तक होश नहीं आया। डॉक्टर का बार बार बुलवा कर अलमास बेगम आदर्श का चेकअप करने के लिए कहती। मैम आप परेशान न हो, इस तरह के केस में अक्सर मरीज को होश में आने में 24 घंटे से ज्यादा भी लग जाते हैं। अभी तो चंद ही घंटे गुजरे हैं सर, आप इन्हें समझाएं प्लीज कि मरीज को डिस्टर्ब ना करें, इस तरह इनकी सेहत पर बुरा असर पड़ेगा। बाबा मामा को लेकर चले जाएं, आप परेशानी वाली कोई बात नहीं है, मैं यहाँ मौजूद हूँ। अदनान ने कहा। मैं कहीं नहीं जा रही अपने बेटे को छोड़कर, खबरदार जो किसी ने इस बारे में सोचा भी तो। मामा आप जिद ना करें, बाबा के साथ घर चले जाएं, घर जाकर आराम करें वरना आपकी तबीयत बिगड़ जाएगी। जब अदृश को होश आएगा तो मैं आपको फोन करके बता दूंगा, अब वापस आ जाना। लेकिन बेटा आप अकेले सब कुछ कैसे संभालोगे? ऐसा करो अपनी मम्मा को ड्राइवर के साथ घर भेज दो, मैं यहाँ तुम्हारे साथ ही रुकता हूँ। अरे अंकल आप बेफिक्र होकर जाएं, मैं यहाँ अदनान भाई के साथ हूँ, हम मिलकर सब संभाल लेंगे। मावी ने कहा। चलो अब तुम इतनी ही इज्जत कर रहे हो तो हम चले जाते हैं। जी बहुत शुक्रिया अंकल, आपने मुझ पर भरोसा किया। अलमास बेगम एहतशाम साहब वापस घर लौट के जब अदनान मावी अस्पताल में अदृश के पास ही रुक गए। सुबह फजर में वालदा की आंख खुली तो उसने जल्दी से उठकर फजर ने नमाज अदा की और फिर रोते हुए अदृश की जिंदगी की लंबी दुआएं मांगी। पूरी रात की कैफियत में गुजरी। ऐसे रह कर अदृश का ख्याल आ रहा था, पता नहीं अब कैसी तबीयत होगी इसकी।
इसे होश भी आया होगा कि नहीं, यही सोच सोच कर उसने रात काटी। यही बार माविया को फोन करने का ख्याल आया कि इस तरह से ही रीत दराफ कर ले, लेकिन अपने रोने धोने के चक्कर में वो माविया का नंबर लेना ही भूल गई। इससे खुद पर शदीद गुस्सा आ रहा था। अब तब नंबर यूनिवर्सिटी जाकर ही मिल सकता था, जिसके लिए इसे सुबह का इंतजार था। यही सोचते सोचते न जाने कब आंख लगी, जो कि अब फजर की अज़ान सुनकर खुली थी। नमाज से फारग होकर इसने नाश्ता बनाया और फिर उल्टा सीधा नाश्ता करके यूनिवर्सिटी के लिए निकल पड़ी। आज इसे यूनिवर्सिटी पहुंचने की इतनी जल्दी थी कि इसे बस नहीं चढ़ रहा था कि उड़कर यूनिवर्सिटी पहुंच जाए। यूनिवर्सिटी पहुंचकर बादल ने सबसे पहला काम यही किया, मैनेजमेंट ऑफिस से माविया का नंबर लिया और माविया को कॉल की। पहले मुसलसल जा रही थी, लेकिन माविया फोन रिसीव नहीं कर रहा था। बादल की परेशानी बढ़ती जा रही थी। इसने कॉल कट की और क्लास की तरफ चल दी। रास्ते में थी इसकी मुलाकात माहम से हो गई। कैसी है तू बादला? माहम को देखती पूछा। अल्हम्दुलिल्लाह मैं अच्छी भली, और तेरी हाला जान भी अल्लाह ताला का शुक्र है अब अच्छी है। तू बता तेरी क्यों हवाएं उड़ी हुई हैं? सब घर पर सब खैरियत तो है? अल्लाह का शुक्र है घर पर अब खैरियत है। हाँ तो फिर परेशानी किस बात की है? मैं किसी से कुछ कहा तुझे? नहीं यार बादला, खुद को नॉर्मल रखने की कोशिश की। आदर्श ने तंग किया है क्या? आदर्श का सुनते बादल के सब्र का दामन छूट गया। जबत के आंसू आह बह निकले। क्या हुआ बादल? सब खैरियत है, इसमें रोने वाली क्या बात है? माँ ने बादल को तसल्ली देते हुए कहा। बादल रोते रोते शुरू से आखिर तक पूरी दास्तान हर्फ ब हर्फ सुना दी। अल्लाह ताला खैर करेगा, जल्दी अच्छा हो जाएगा बादला, इसमें तुम्हारा कोई कसूर नहीं। तुमने तो इसे नहीं कहा था ना कि वो तुम्हारे पीछे आए और तुम्हें लिफ्ट करे ऑफर करे। इसमें ये सब अपनी मर्जी से किया, तुम कसूरवार समझना बंद करो। देखो तो क्या हालत बना रखी है, माहम ने कहा। ये तो मुझे इसकी खैरियत दराज करनी है। माविया फोन नहीं उठा रहा। बादल ने रोते हुए कहा। यार हो सकता है कहीं मसरूफ हो, क्लास के बाद दोबारा फोन कर लेना, शायद तब रिसीव कर ले तुम्हारी कॉल। वो माहूम ने समझाया। लेकिन मेरे बिल्कुल दिल नहीं क्लास लेने का, दिमाग में बस एक ही बात चल रही है। बादल ने कहा। बादला क्लास लेने जा रहा है और अब मैं इनकार ना सुनूं। अब सोचे सोचे तुम अपनी हालत खराब कर लोगी। क्लास लो तो तुम्हारा जहन तरोताज़ा हो जाएगा। चलो उठो अब जल्दी से। माहम बादला को डांटते हुए क्लास में ले गई। अस्पताल में माविया का फोन मुसलसल बज बज के बंद हो गया। माविया ने घोड़े बेच कर सोया था, लेकिन बेल की आवाज से आदर्श की आंख खुल चुकी थी और शोर से इसके सर में दर्द भी शुरू हो चुका था। आदर्श ने आंख खोलकर देखा तो करीब सोफे पर सोया पड़ा माविया खराटे मार रहा था। आदर्श ने इसके खराटे बर्दाश्त करना मुश्किल था। इसने पास पड़ी पानी की बोतल माविया को खींच के मारी और खुद आंखें बंद करके लेट गया। माविया घबरा को उठ गया। जलजला आ गया। इसने उठकर आसपास देखा तो अब चीजें अपनी जगह पर मौजूद थी, सिवाय पानी की बोतल के जो इसके ऊपर बाकायदा फेंकी गई थी। ये किसकी हरकत है? ये सोचकर इससे गुस्सा आ रहा तो पूरी रात उस जागा था। सुबह होते ही वो कमर सीधी करने लेटा तो आंख लगी, वो भी किसी से बर्दाश्त नहीं हुई, उसे जगा दिया। मावी ने सोचा अगर ये एक बार वो शख्स मिल जाए तो मैं इसे छोड़ूंगा नहीं। इसने अदृश को घूर कर देखा। उस सोच में बढ़कर ये इसने किया है। फिर खुद ही नफी में नहीं, इसमें तो अभी होश नहीं आया, कैसे कर सकते हैं? मावी को सोचते देखकर अदृश की हंसी छूट गई। मावी ने गर्दन उठाकर आदर्श को देखा तो इसको हरकत देखकर मावी का सारा गुस्सा जाग की तरह बैठ गया। अबे साले ये तूने किया है? हाँ, माविया बोलने के साथ रोका नहीं बल्कि आदर्श के ऊपर छलांग लगा दी। तुझे मुबारक हो नई जिंदगी। मावी ने गले लगाकर इसको मुबारकबाद दी। अबे बेड से तो नीचे उतर, अस्पताल का है टूट जाएगा। लेकिन माविया आदर्श को छोड़ने के लिए तैयार ही नहीं था। एक्सीडेंट नहीं मरा तो क्या अब मुझे गला दबाकर मारेगा? इंतहाई बेजार है मुझसे। कमीने साले जान निकाल दी थी तो मेरी, और अब बकवास कर रहे यहाँ लेट कर। सारी रात खिदमतें करवाई अपनी और 2 घड़ी सोने भी ना दिया। बड़ी कोई मेरी खिदमतें होगी तो साले सोया हुआ था, मैंने खुद देखा है। चल अब उठ, अब के मेरे सामने मेरी खिदमत कर ताकि मुझे पता चले खिदमत क्या चीज़ है। तेरे लिए जान भी हाजिर है, क्या चाहिए तुझे? माविया ने मोहब्बत जताई। बाजरा आदर्श ने तो माविया की पूरी आंखें खोल दी। क्या क्या बोलो तूने? मावी को लगा इसको सुनने में गलती हुई है। अब मेरा मतलब है कि बुलवाओ इससे, मुझे मिलना है इससे। आदर्श ने अपनी बात की वाजियत की। नहीं वो तो नहीं है। भाभी ने साफ साफ बता दिया, घर वाले हैं बाहर, अदनान भाई है अपने किसी डॉक्टर से मिलने गए हैं तेरे केस के सिलसिले में। अंकल आंटी को रात में अदनान भाई ने घर भेज दिया था बस में, और वही रुके थे रात में यहाँ। घर पर सबको तूने क्या बताया था मेरे एक्सीडेंट के बारे में? यही कि जाए हादसा से किसी ने मेरी कार रिसीव करके तेरे एक्सीडेंट की इतला दी। मैं तुझे यहाँ लेने आया और मैं नहीं जानता था कि यहाँ से कैसे पेश आया। वाजदा कहाँ है? अपने घर पे होगी, मुझे क्या पता। माविया ने जान बनते हुए कहा। तूने इसके बारे में किसी को नहीं बताया ना? पागल है तू, मैं क्यों बताऊं? तेरे लिए आई थी ना वो अस्पताल तक, गाड़ी में भी साथ थी। आदर्श ने सवाल किया। तुझे कल फहमी हो रही है आदर्श, ऐसा कुछ नहीं है, तू ज्यादा ना सोच, तू आराम कर। माविया ने जान छुड़ानी चाहिए। अब बेहोश हुआ था, मैं मरा नहीं था जो मुझे पता ना हो कि मेरे साथ क्या हो रहा है। तो सच बता रहे कि नहीं? आखिर मतलब कुछ ना हो। आदर्श एकदम तेज में आ गया। हाँ तेरे साथ थी, वो अस्पताल में भी आई थी साथ हमारे, लेकिन यार
اس نے کچھ نہیں کیا، وہ بے قصور ہے، تو اس کے ساتھ کچھ برا نہیں کرے گا۔ وہ تیرے لیے بہت رو رہی تھی کیا؟ وہ میرے لیے رو رہی تھی۔ آدرش کا سارا غصہ جا کی طرف بیٹھ گیا۔ وہ میرے لیے کیوں رو رہی تھی بھائی؟ مجھے پتہ ہے جو کچھ ہوا میری غلطی کی وجہ سے ہوا۔ میں نے کار سے اترتے وقت پیچھے نہیں دیکھا تھا، جس کی وجہ سے یہ حادثہ ہوا ہے۔ پر اسے تو خوش ہونا چاہیے تھا نا، کس کی جان چھوٹ گئی۔ وہ کس خوشی میں رہی تھی؟ میری سمجھ سے بالا تر ہے تو جھوٹ بول رہا ہے نا، تاکہ میں سے کچھ نہ کہوں۔ چل وعدہ رہا، اس کو ذرا بھی نقصان نہیں پہنچاؤں گا۔ اب سچ بتا کہ وہ میرے لیے کیوں رو رہی تھی؟ آدرش یار میں تجھ سے جھوٹ بول بھی کیوں گا، سچ ہے وہی بتا رہا ہوں۔ وہ تیرے لیے ہی رو رہی تھی۔ تیرے ایکسیڈنٹ جو ہوا تھا وہ پریشان ہو گئی تھی تیری حالت دیکھ کر۔ حیرت انگیز انکشافات کیے جا رہے تھے، اور وہ گمنڈن لڑکی جس نے 2 سالوں سے مجھے نظر اٹھا کر نہیں دیکھنا گوارا نہیں کیا، وہ لڑکی میری حالت دیکھ کر پریشان ہوگی اور رو بھی رہی تھی۔ مجھے تو یہ نہیں آ رہا تیری باتوں کا۔ آدرش تو اسے جیسے سمجھ نہیں ہے بالکل بھی ویسے نہیں ہے۔ وہ ایک نازک سا دل رکھنے والی بہت ہی ساز مزاج لڑکی ہے جو دوسروں کا درد میں دیکھ کر رو پڑتی ہے۔ ایک بات بتا تجھے آدرش، میں نے دوسروں کی خواہش اور اپنی خواہش کے خاطر سروں سے ہی بہت سی چادریں اترتی دیکھی ہیں، پر کسی غیر کی خاطر اپنے سر سے چادر اتارنے والی پہلی بار دیکھا ہے۔ وہ لڑکی جس کے سر سے میں نے اتنے سالوں میں کبھی دوپٹہ اترتے ہوئے نہیں دیکھا، تمہاری جان بچانے کی خاطر سے بیچ سڑک پر بیٹھے سر سے چادر اتارتے ہوئے روتے دیکھا ہے، صرف اور صرف آدرش تیرے لیے، جیسا شاید وہ پسند تک نہیں کرتی لیکن پھر بھی اس کے لیے اس اپنے سر سے چادر اتار رہی تھی۔ آدرش، اس نے جو مان عرضیں تجھے دی ہے نا، تو اس کا برم رکھنا، اس کے کبھی بھروسہ نہیں توڑنا، نہ کبھی اسے دھوکہ دینا، اس کی عزت کو خاک میں مت ملانا میرے دوست۔ کیوں؟ جس کی دعا تجھے لگ سکتی ہے نا، جس کی بددعا تمہیں لگ سکتی ہے، اس کی دعا تمہیں بچ کر رہنا ہے، بددعا سے بچ کر رہنا ہے۔ وہ کیا کہتے ہیں اسے بہت کمنڈ ہے نا، تو مجھے ڈرا رہا ہے نا کہ معاویہ پہلے ہی اتنا سیریس حالت ہے، اس پر بھی تیرے لیکچر شروع۔ اچھا یہ بتا آدرش کہ تو گاڑی میں مسکرا کیوں رہا تھا؟ کوئی اتنی سیریس حالت میں مسکراتے ہیں؟ اور یار مت پوچھ، میری جگہ تو ہوتا نا تو بھی مسکراتا۔ ایسے منظر دیکھ کر کوئی موت کو گلے لگائے میں تو پھر بھی مسکرا رہا تھا۔ کیوں، کیا دیکھ لیا تو نے اسے؟ وہ کالی اندھیری رات میں بادلوں سے برساتا پانی دیکھا ہے، کتنے حسین لگتے ہیں وہ منظر۔ تو نے کیا دیکھ لیا ہے یہ سب؟ اس کی کالی زلفیں اندھیرے میں رات کا منظر پیش کر رہی تھی جس کے سائے تلے میں تھا، اور اس کی آنکھوں سے بہتے آنسو بادلوں سے برسات پانی لگ رہے تھے۔ اتنی حسین بارش میں نے اپنی زندگی کبھی نہیں دیکھی۔ اس کی گود میں سر رکھتے ہی میں اپنی ساری تکلیف بھول گیا۔ اتنی حسین منظر دیکھنے کے بعد اگر مر بھی جاتا نا تو مجھے دکھ نہیں ہوتا۔ دل چاہ رہا تھا میں زندگی بھر اسے یوں ہی دیکھتا رہوں، یہ سب دیکھ کر مسکراتا نہیں تو کیا کرتا؟ ویسے کچھ اور کرنے کی پوزیشن میں بھی نہیں تھا۔ استغفر اللہ کہتے ہوئے معاویہ بیٹھ سے اتر گیا۔ تو نہیں سدھرے گا آدرش غازی، ایسی حالت میں بھی تیرے سر سے عاشق ثبوت نہیں اترا۔ ابھی تو چڑھا ہی ہے عشق کا نشہ، اور میرے دوست تو اتارنے کی بات کرتا ہے۔ کون سا نشہ؟ کمرے کا دروازہ اچانک کھولا اور عدنان اندر داخل ہوتے ہوئے پوچھا۔ آدرش اور معاویہ ایک دوسرے کو دیکھنے گئے۔ کچھ نہیں بھائی، اس کی عادت ہوگی ہے میرے ابو بننے کی، میری پوچھ گچھ کر رہا ہے، آپ بھی آ جائیں اگر آپ نے بھی کچھ پوچھنا ہے تو، آدرش نے عدنان کو کہا۔ نہیں، میں تو تمہاری طبیعت پوچھنے آیا تھا اور بتا رہا ہوں کہ ماما بابا گھر سے نکل چکے ہیں یہاں آنے کے لیے۔ اب بتاؤ کیسی طبیعت ہے تمہاری؟ درد تو نہیں ہو رہا نا؟ عدنان آدرش کے پاس آ کر بیٹھ گیا۔ اچھا اچھی ہے پہلے سے۔ معاویہ ایسا کرو تم گھر جا کر آرام کر لو، ساری رات سے یہاں جاگ رہے ہو، پھر رات میں آ جانا۔ معاویہ نے کہنے لگا جی اچھا بھائی۔ کلاس کے بعد بادل نے ماہم کو فون دیا کہ وہ کال کر کے آدرش کی طبیعت کے بارے میں دریافت کرے۔ ماہم نے بادل سے فون لے کر کال کرنے لگی۔ بیل مسلسل جا رہی تھی۔ معاویہ اسپتال سے نکل کر پارکنگ میں کھڑی اپنی گاڑی میں بیٹھ رہا تھا جب اس کے موبائل کی بیل بجنے لگی۔ نمبر انجان تھا۔ معاویہ نے گاڑی میں بیٹھ کر کال ریسیو کی۔ تیسری بیل پر کال ریسیو ہو گئی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، میں نے آپ کو بچانے نہیں محترمہ، آپ کون؟ معاویہ اسلام کو جواب دینے کے بعد پوچھا۔ میں ماہم بات کر رہی ہوں، بادلہ کی دوست۔ بادل نے مجھ سے سب کچھ بتا دیا ہے بادلہ، دراصل آدرش کی طبیعت کے بارے میں جاننا چاہ رہی تھی۔ کیسی طبیعت ہے آدرش کی اب؟ اللہ کا شکر ہے آدرش کو ہوش آ گیا ہے، طبیعت بھی پہلے سے بہتر ہے، کوئی پریشانی والی بات نہیں۔ آپ بادلہ کو کہیں کہ وہ پریشان نہ ہو، اب وہ خطرے سے باہر ہے۔ کیا ہم آدرش سے ملنے آ سکتے ہیں؟ وہ دراصل جب تک بادلہ خود اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھ لے اسے صبر نہیں آئے گا، اگر آپ برا نہ مانے۔ نہیں، اس میں برا ماننے والی تو کوئی بات نہیں، آپ لوگوں کا جب دل کرے آپ ملنے آ سکتے ہیں، لیکن میں آپ کو بتا دوں کہ آج تو پورا دن اس کی فیملی اس کے ساتھ رہے گی، آپ لوگ چاہیں تو دوسرے دن آ جائیں۔ اچھا ٹھیک ہے، میں بادلہ سے پوچھ کر آپ کو بتا دوں گی۔ اچھا یہ بتائیں دیں گے نمبر کس کا ہے؟ یہ نمبر بادلہ کا ہے، آپ چاہیں تو اس کو سیو کر لیں۔ جی بہتر، بہت شکریہ۔ ماہم نے شکریہ کہہ کر کال کاٹ دی۔ بادلہ اسپیکر پر ساری باتیں سن رہی تھی۔ اب تو ٹھیک ہے؟ ہاں ٹھیک ہے،
आप बता देना कब जाना है तुम्हें, कल चले माँ हम। चलो ठीक है, कल यूनिवर्सिटी के बाद चले जाएंगे। अब अच्छा मूड ठीक कर लो वरना सबको पता चल जाएगा। हाँ ठीक है मूड मेरा, अब चलें। चलो दोनों अपने अपने घर को लौट गई। दूसरे दिन अस्पताल में माविया सुबह सुबह पहुंच के कमरे में दाखिल होती इसने इदनान भाई को जाग रहे हैं दृश्य सोया हुआ था। माविया ने इदनान को सलाम किया और पास बैठ गया। अदनान ने नजर उठा ऊपर देखा तो मेज पर अपना फोन और गाड़ी की चाबी उठाते हुए कहा, अच्छा वो तुम आ गए माविया, अब तुम इसके पास रुको तो मुझे जरा जरूरी काम से जाना है, वापसी पर भी आता हूँ यहाँ। सॉरी भाई मैं रात को नहीं आ सका, वो क्या है ना ऐसा सोया कि अभी आंख खुली तो फौरन यहाँ दौड़ लगा दी, मेरी वजह से आपको रात भर जागना पड़ा। अरे नहीं नहीं माविया, तुम कल पूरी रात के जागे हुए थे, तुम्हें भी आराम की जरूरत थी, कोई बात नहीं। शर्मिंदा इसमें आराम से सो रहा था तो मैं भी सो गया, ज्यादा परेशानी वाली बात थोड़ी है भाई। आप काम करके घर चले जाना और आराम कर लेना, अब मैं आ गया हूं ना तो सब देख लूंगा। चलो ठीक है, जैसे तुम्हारी मर्जी, खुश रहो हमेशा। दान के थे कमरे से निकल गया। माविया वक्त गुजारने के लिए हबारे के बैठ गया और दृश्य की जागने का इंतजार करने लगा। तकरीबन 10 बजे करीब आदर्श की आंख खुली तो देखा सामने माविया बैठा बैठा सो रहा है। हाथों में अखबार लिए आदर्श ने तकिया खींच कर माविया को मारा। मावी हड़बड़ाहट बढ़ी, क्या है आदर्श, तो इंसानों की तरह नहीं जागा सकता, ये जंगली जानवरों की तरह हमलावर होना जरूरी है क्या? रात को कहाँ मर गया था तू पहले ये बता। यार यहाँ से जाकर जो सोया तो सुबह ही आंख खुली, मेरी तो सीधा यहाँ दौड़ लगा दी, अभी भी क्या जरूरत थी आने की। बड़ा परे रहता तुझे शायद ये अंदाजा नहीं कि कितनी मुश्किल है यहाँ बेड पर पड़े रहना। मुझे बस यहाँ से छुटकारा हासिल करना है, तो किसी भी तरह मेरी यहाँ से छुट्टी करवा दे यहाँ से। यार तेरा इलाज मुकम्मल हो जाएगा तो तुझे खुद ही छुट्टी दे देंगे, तुझे यहाँ रखकर कौन सा तुझ पर तहकीक करनी है इन लोगों ने। आराम से बैठ जा, अब तू उठ गया है तो मैं नाश्ता लेकर आता हूँ और नर्स को भी भेजता हूँ कि तेरे पास के तेरी बैंडवेज कर दे। अच्छा ठीक है जा, पर जल्दी आ जाना। अच्छा जी जैसे आपका हुक्म। मावी मुस्कुराते हुए बाहर चला गया। थोड़ी देर बाद नर्स अपनी ट्रे उठाए कमरे में दाखिल हुई। नर्स बैंडवेज रेडी करने के साथ साथ वक्तन आदर्श को मुस्कुराकर देख रही थी, जिससे आदर्श को सख्त कोफ्त हो रही थी। आदर्श ने कोफ्त से बचने के लिए चेहरा दूसरी जाम तरफ घुमा लिया। आदर्श की हरकत देखकर नर्स जल्द अज जल्द अपना काम मुकम्मल किया। मेजी तरबीह करने के बाद कमरे से जाने लगी तो आदर्श के दिमाग में ख्याल आया, इसने फौरन इस पर अमल पैरा हुआ। बात सुनो जरा मेरी। नर्स ने पीछे मुड़कर खुद पर उंगली रखकर पूछा, मैं जी आपसे ही बात कर रहा हूँ, आपके अलावा कौन है जिससे मैं बात कर रहा हूँ? आदर्श ने अपना मूड खुशगवार रखने की भरपूर कोशिश की। जी फरमाएं। आप अभी यहाँ से जाकर मेरे डॉक्टर को रिपोर्ट पेश करेंगी कि जी बिल्कुल दुरुस्त फरमाया, मैं आपकी मदद कर सकती हूँ। आप डॉक्टर को कह देंगी मेरी तबीयत अब बेहतर है, मुझे यहाँ अस्पताल में रखने की जरूरत नहीं। आपका मतलब है कि मैं डॉक्टर से झूठ बोली? ऐसा मैं हरगिज़ नहीं करूँगी। प्लीज सिस्टर आप मेरा इतना सा काम नहीं कर सकती क्या? मुझे क्या मिलेगा? जो आप चाहें, आप हुक्म करो, लेकिन अगर मैं पकड़ेगी तो क्या होगा मेरे साथ आपको अंदाजा भी नहीं है। अरे सिस्टर आप नहीं पकड़ी जाएंगी, और अगर ऐसा हुआ भी ना तो आप मेरा ऊपर इल्जाम डाल देना कि आपको डरा धमका कर ये सब बोलने के लिए मजबूर किया है। अच्छा जी ठीक है, लेकिन मेरा नाम अलग होगा। हाँ जी बिल्कुल, इसकी तो आप फिक्र ही नहीं करें। नर्स मुस्कुराती हुई कमरे से बाहर निकल गई। थोड़ी देर बाद माविया कमरे में नाश्ते के लिए अवजार लेकर दाखिल हुआ। आ गया, मैं तो समझ कर नाश्ता तो खुद बनाकर ला रहा है, तभी इतनी देर लगा दी। यार रश बहुत था रास्ते में, तेरे पसंदीदा रेस्टोरेंट से नाश्ता लेकर गया था, लेकिन तुझे ताने मारने के अलावा आता ही क्या है? मुझे ताने मारने के अलावा मुक्के मारने भी आते हैं, मारूं क्या? ये ले नाश्ता कर, भूख की वजह से तेरे दिमाग पर असर हो गया। मैं आता हूँ डॉक्टर से मिलकर। माविया नाश्ता दृश्य के सामने रखकर कमरे से चला गया। थोड़ी देर बाद जब माविया कमरे में आया तो आदर्श बड़ी रगबत से नाश्ते करने में मुश्किल था। डॉक्टर कह रहे हैं तुम्हें आज छुट्टी दे दी जाएगी। अच्छा ये तो अच्छी खबर है, नाश्ता आ जा नाश्ता कर। माविया के सोचों में गड़ा देखकर आदर्श ने इसका ध्यान बंटा। माविया आदर्श के पास बैठकर नाश्ता करने लगा। इसने सोचता जैसे पूछा कि तू क्या किया है? मैंने क्या करूँगा, तेरे सामने बेड पर तो हूँ। डॉक्टर को लगता होगा अपनी तबीयत बेहतर है इसलिए छुट्टी दे दी होगी। तू क्यों फिक्र में गुड़ रहा है? मैंने इदनान भाई को कॉल करके बताया होगा, फिर तुझे यहाँ से ले जाएंगे। माविया ने कहा, क्यों? तू क्यों अबू बनता है हर मामले में? माविया को कोई जरूरी नहीं है कॉल करने की, समझे तू? अभी दोनों बातें ही कर रहे थे, माविया के मोबाइल की बेल बजने लगी। दोनों ने की नजर एक साथ मोबाइल स्क्रीन पर पड़ी। बादला के नाम से स्क्रीन चमक रही थी। यहाँ अदृश को हैरत का शदीद झटका लगा। वही माविया एकदम से सपाट गया। माविया फोन उठाने लगा, लेकिन इससे पहले ही अदृश ने फोन उठाया। क्या चल रहा है? हाँ अदृश से पूछा। बेल मुसलसल बज रही थी। बादल ने फोन कान से हटाते ही माहम से कहा, यार ये माविया कॉल क्यों नहीं रिसीव कर रहा? बेल जा रही है? माह ने पूछा। हाँ बेल तो मुसलसल जा रही है लेकिन रिसीव नहीं कर रहा। रुक जा, थोड़ी देर बात कर लेना। चल ठीक है। फोन मुसलसल बज बज के बंद हो गया। यार कुछ नहीं चल रहा, ऐसे ही इतनी कॉल कर रही है, तुझे वो पागल समझ रखा है? मुझे क्या? नंबर कहाँ से मिला तुझे? इसने? अबे यार
छुरी के नीचे दम तो ले मेरे भाई, तेरी ही तबीयत पूछने के लिए कॉल कर रही है। कल इससे खुद कहीं से नंबर लेकर मुझे कॉल की तेरी खरीद में मालूम करने के लिए और आने का भी बोल रही थी। मैंने मना कर दिया। कल तेरी फैमिली और सारा दिन यहाँ मौजूद थी। आज भी शायद इसलिए कॉल कर रही होगी, तो बला वजह मुझ पर शक कर रहा है। तो तू अब तक बताया क्यों नहीं मुझे? अब बता रहा है। यार तूने मौका कहाँ दिया, मेरे जहन में भी निकल गया। तेरे जहन की तो ऐसी की तैसी। चल कॉल बैक करके पूछ क्या कह रही है। वो आदर्श मोबाइल माविया के हाथ से थमाते हुए कहा। यार हुट कर लेगी दोबारा फोन, यूं इसका कॉल करना मुनासिब नहीं लगता मुझे। तू कर रहा है फोन या मैं मार खाएगा? कर लेता हूँ तुझसे पहले कभी जीता हूँ जो अब जीत जाऊंगा। चल दैट्स गुड बॉय। चल अब फोन मिलाओ और स्पीकर पर फोन रख। आदर्श ने माविया को हुक्म दिया। माविया ने कॉल बैक की। दूसरी ही कॉल पर बादल ने कॉल रिसीव की। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आप मेरी कॉल क्यों रिसीव नहीं कर रहे थे? आदर्श ने सताइश भरी नजरों से माविया को देखा। क्या बात है, हमारी तो कॉल पर कभी बात करना भी गवारा नहीं किया और माविया के लिए इतनी बेचैनी। वाह वाह। माविया ने दोनों हाथ जोड़े आदर्श के सामने कि भाई बस कर ले। हाँ आप बताएं हैरियत, आप मुझे कॉल कर रही थी? जी। और मैं पूछ रही थी कि आदर्श की तबीयत कैसी है। अब माविया ने आदर्श की तरफ नजरें घुमाई। देख ले तेरा ही पूछ रही है। आदर्श मुस्कुरा दिया। तबीयत तो पहले से बेहतर है, माविया ने कहा। वो दरअसल मैं और हम आदर्श को अस्पताल देखने आना चाहते थे, अगर आप मुनासिब समझे तो। माविया ने आदर्श की तरफ देखा। आदर्श हाँ में गर्दन हिलाई। जी जी ज़रूर, आप आ सकती हैं। हम अभी आ जाएं? जी बिल्कुल आ जाएं। बादल ने कॉल काट दी। आदर्श ने खुशी से माविया को गले लगाया। जी मेरे शेर, ज़्यादा खुश होने की ज़रूरत नहीं है। डॉक्टर ने तुम्हें डिस्चार्ज कर दिया है। अभी किसी भी वक्त नर्स आकर तुम्हें कमरे से बाहर कर देगी। और शेर ये क्या कर दिया मैंने? आदर्श ने हाथ सर पे मारा। तुझे मुझे बता कर जाना चाहिए था कि अगर तू बता देता ना तो मैं इस नर्स पर इतनी मेहनत नहीं करता। तो क्या तूने खुद प्लान किया है? सब शर्म आनी चाहिए तुझे मेरे दोस्त। वादे शर्म दिलाते रहना। आज पहले आज के दिन मुझे यहीं रोकने के लिए कुछ करना हो, क्यों न करूं? तूने किया है, अब तू सब ठीक कर। अच्छा तू डॉक्टर को बुला कर ला। बस ये बोल देना कि आदर्श की तबीयत खराब हो रही है, बाकी सब मैं देख लूंगा। आदर्श तो बहुत ही कमीना है। माविया अलकबाज से नवाजता हुआ कमरे से बाहर चला गया। बादल और माहौल यूनिवर्सिटी में निकल चुकी थी। इधर माविया डॉक्टर के पास गया और कहने लगा, डॉक्टर साहब जल्दी से चले, मेरे साथ आदर्श की तबीयत खराब हो रही है। डॉक्टर और माविया साथ साथ कमरे में दाखिल हुए तो आदर्श कमरे में बेहोश पड़ा हुआ था। डॉक्टर ने आदर्श का चेकअप करना शुरू किया। इंजेक्शन लगा, नर्स को बुलाकर ड्रिप लगवाई। तो नर्स को जाट ला दी। अब बोल रही थी कि मरीज की हालत बेहतर है, इन्हें डिस्चार्ज कर दें। क्या देखा आपने? इनका बीपी बिल्कुल ही डाउन है। कैसे चेक करके ये हैं आप? जो भी है, मुझे नर्स ने कुछ कहने के लिए मुंह खोला, लेकिन आदर्श को बेहोश पाकर बेबसी से खामोश हो गई। मावी ने नर्स की बेबसी देखकर जरा दूसरी तरफ कर लिया। अभी अगर घर चले जाते तो मैं क्या जवाब देता? एहतशाम साहब को सबके सामने शर्मिंदा करवा देते। जाने दे डॉक्टर साहबा, इसका जिक्र नहीं, किसी से नहीं करेंगे। आप भी किसी से नहीं करना। मावी ने नर्स की जान छुड़ाई। नर्स ने मशहूर नजरों से मावी की तरफ देखा और कमरे से निकल गई। आप फिक्र नहीं करें, अल्लाह का शुक्र है सब बेहतर है। बस बीपी लो हो गया है, ड्रिप लगा दी है, थोड़ी देर बाद होश आ जाएगा। डॉक्टर कहते हुए कमरे से बाहर निकल गए। डॉक्टर जाते ही आदर्श ने माविया को देखते हुए आंख मारी, मुस्कुरा दिया। तेरा तो अलग से हिसाब होगा आदर्श, जैसे तेरे अमाल है ना, मुझे तो ऐसे लगते हैं। माविया बड़बड़ाते हुए सामने सोफे पर बैठ गया। तो क्या समझ रही नर्स चुप बैठने वाली है? कभी नहीं, तेरे सारी पोल पट्टी खोल देगी, देखना तू। अबे यार, मुझे इन जैसों का मुंह बंद करवाना अच्छे से आता है। तू फिक्र नहीं कर इसकी। जब बाजला आए तो एक काम करना, इसकी चमची को किसी भी बहाने से यहाँ से ले जाना। अदृश्य तेरा दिमाग ठिकाने पर है? एक्सीडेंटली ज़ाय हो गया है, वो क्यों मेरे साथ जाएगी कहीं पर भी? माविया दौड़ा। तूने कभी दोस्त के काम नहीं आना, नहीं आना मुझे ऐसे काम, समझा? देख माविया, एक दोस्त ही तो दूसरे दोस्त के काम आते हैं। तो मेरा दोस्त ही नहीं, भाई भी है। तेरा फर्ज है मेरे काम आना। अदृश्य अब मैं समाज पर दुराया। देख आज वो पहली बार मुझसे मिलने आ रही है, बस इसे कुछ और देर अकेले में बात करना चाहता हूँ। अच्छा सोचूंगा, लेकिन अगर वो मानी नहीं तो मेरी जिम्मेदारी नहीं। आधे घंटे बाद बाजरा माहम अस्पताल में दाखिल हो चुकी थी। माविया को बेल दी तो वो इन लोगों को लेने नीचे आ गया। थोड़ी देर बाद बाजरा कमरे में दाखिल हो रही थी। हल्के रंग के सूट में इसका रंग और ज्यादा खुल रहा था। सर पर कपड़ों से मिलता जुलता स्कार्फ पहन रखा था। आंखों में काजल की गहरी लकीर इस आंखों को नहायत दिलकश बना रही थी। और गुलाबी हाथों में लिए गुलदस्ता नहायत दिलचस्प मंजर पेश कर रहा था। कुछ देर तक तो अदृश्य हल्के फलके चिपकाने भूल गया। कमरे में छाई खामोशी को बनाकर बादल ने सलाम करके तोड़ा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आदर्श जल्दी से होश में आया, अपनी नजरों का जाविया ठीक किया। कैसी तबीयत है आपकी? पहले से बेहतर है, ये आपके लिए। बादल ने गुलदस्ता आदर्श की तरफ बढ़ाते हुए कहा। बहुत शुक्रिया, लेकिन इसकी ज़रूरत
اس کی کیا ضرورت تھی؟ آدرش نے گلدستے کے لیے ہاتھ بڑھاتے ہوئے کہا۔ ضرورت تو بہت تھی اس کی آپ کو، کیونکہ آپ نے جلدی اچھا بھی تو ہونا ہے۔ آپ بیٹھے پلیز، اور آپ آ گئی ہیں یہی بہت ہے میرے لیے۔ معاویہ ان کے لیے کچھ ٹھنڈا وغیرہ نہیں لاؤ گے؟ آدرش نے آنکھوں کے اشارے سے معاویہ کو کام یاد لایا، اور معاویہ کو سچ میں ذہن سے نکل گیا تھا اسے ماہم ساتھ لے کر جانا ہے تاکہ آدرش اکیلے میں تھوڑا وقت گزار سکیں۔ ماہم پلیز آپ میرے ساتھ چلیں گی، مجھے تھوڑا کام ہے آپ سے مجھ سے۔ ماہم جو اتنی دیر سے خاموش تماشائی بنی سب دیکھ رہی تھی، یوں اچانک اپنا نام لینے پر حیرت زدہ ہوئی۔ ارے آپ تو پریشان ہی ہو رہی ہیں، کوئی ایسا ویسا کام نہیں ہے؟ مجھے یونیورسٹی کے مطابق کچھ کام ہے۔ معاویہ نے آپ کو اپنی پوزیشن مستحق کرنے کے لیے صفائی پیش کی۔ دل دکا رہا تھا کہ آدرش کا سر پھاڑ دے، اس کی دوستی میں نہ جانے کیسے کیسے کام کرنے پڑتے ہیں۔ ماہم نے بادل کی طرف دیکھا جیسے پوچھ رہی ہے جاؤں، تو پھر بادل نے نہ چاہتے ہوئے بھی آنکھوں کے اشارے سے ہاں بول دیا، اور دونوں کے جانے کے بعد کمرے میں ایک دفعہ پھر خاموشی چھا گئی۔ دونوں کی ہی سمجھ نہیں آ رہا تھا کیا بولیں۔ آخر آدرش نے بولنا خاموشی ختم کی۔ آئی ایم ریئلی سوری فار واٹ، میں آپ سے اپنی پچھلی تمام کی گئی حرکتوں کی معافی مانگتا ہوں۔ میں بہت سخت شرمندہ ہوں کہ میں نے آپ کے ساتھ بالکل اچھا سلوک نہیں کیا کہ مجھے آپ کی عزت کا خیال کرنا چاہیے تھا، اپنے جذبات کو قابو میں رکھنا چاہیے تھا۔ اس سب کے لیے میں آپ سے دل سے معافی مانگتا ہوں۔ آپ پلیز مجھے شرمندہ نہ کریں۔ معافی مانگ کر آپ کو اپنی غلطی کا احساس ہوا، میرے لیے ہی کافی ہے۔ میں یہاں صرف آپ کی عیادت کے لیے آئی ہوں، آپ کو شرمندہ کرنے نہیں۔ میں ساری باتیں بھول گئی ہوں، آپ بھی بھول جائیں پلیز۔ لیکن آپ پلیز ایک بار کہہ دیں کہ آپ نے مجھے معاف کر دیا۔ بول دیا میں نے، سب بھول گئی ہوں، آپ بھی بھول جائیں۔ ایسے نہیں جیسے بول رہا ہوں، پلیز ایسے ہی بولیں تاکہ مجھے تسلی ہو جائے۔ میں نے آپ کو معاف کر دیا، اب خوش باز رہیں۔ جی میں آپ کو بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے معاف کر دیا۔ آپ نے میری جان بچا کر مجھ پہ بہت بڑا احسان کیا، اس کا بدلہ تو میں اتار نہیں سکتا۔ تو میں آپ سے کب بدلہ مانگ رہی ہوں؟ آپ ہاں مجھے شرمندہ کر رہے ہیں، میں نے کوئی احسان نہیں کیا، میرا یہ فرض ہے۔ اب مجھے چلنا چاہیے، کافی دیر ہو گئی ہے۔ بادل نے جانے کے لیے کہا۔ رک تو صحیح، اتنی جلدی کیا ہے؟ مجھے آپ سے ضروری بات کرنی ہے۔ آدرش نے کہا۔ بولیں کیا بات کرنی ہے، میں سن رہی ہوں۔ مجھے آپ سے بے انتہا محبت ہے، اپنی پسند کا اظہار تو میں پہلے کئی بار کر چکا ہوں، لیکن آج میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ میں آپ سے محبت کرتا ہوں۔ اگر آپ کی محبت نہ ملی تو میں مر جاؤں گا۔ آپ کو اس وقت سخت آرام کی ضرورت ہے، آپ بیکار کی باتیں اپنے ذہن میں نہ لگائیں۔ میں اب چلتی ہوں۔ بادل یہ کہہ کر رکی نہیں بلکہ جانے کے لیے اٹھ کھڑی ہوئی۔ آدرش نے جلدی سے بادل کا ہاتھ پکڑ لیا، جس کی وجہ سے آگے بڑھنے کے بجائے پیچھے کی طرف کھینچی چلی گئی اور آدرش سے ٹکراتے بچ گئی۔ ہم دونوں کے درمیان مشکل سے 2 انچ کا فاصلہ رہ گیا تھا۔ بادل اس اچانک آفت کی تیار نہیں تھی، جس کی وجہ سے وہ حیران رہ گئی۔ یہ کیا بدتمیزی ہے، ہاتھ چھوڑے میرا۔ تمہاری ہمت بھی کیسے ہوئی میرے ہاتھ پکڑنے کی؟ بادل داڑھی۔ ہمت کی بات تو تم کرو نہیں بادلہ، ہمت تو تمہاری سوچ سے کہیں زیادہ ہے، اب تک دکھائی نہیں۔ اور یہ اور بات ہے، یہ میری بات کا جواب نہیں۔ تم نے سنا نہیں میں نے کیا کہا؟ مجھے میری بات کا جواب چاہیے۔ مجھے یہاں آنا ہی نہیں چاہیے، لیکن ہمدردی کا پہاڑ جو چڑھا ہوا تھا اب اتر گیا ہے۔ تمہاری حرکت دیکھ کر تم کبھی سدھرنے والے نہیں ہو۔ بادلہ کہنے کے ساتھ ساتھ اپنی گلائی آدرش کی مضبوط گرفت سے نکالنے کی بھرپور کوشش کر رہی تھی۔ فضول ہے تمہاری ساری کوشش، جب تک میری بات کا جواب نہیں ملے گا اس ہاتھ سے تمہارا ہاتھ نہیں چھوٹے گا، چاہے اس کے لیے ساری عمر مجھے یہ ہاتھ تھام کر رکھنا پڑے۔ آدرش کی بات سن کر بادل کا دوسرا حرکت کرتا ہاتھ رک گیا اور آدرش کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کہنے لگی، کیا پوچھنا ہے تمہیں؟ تمہیں بھی مجھ سے محبت ہے نا؟ نہیں، بادل نے صاف انکار کیا۔ جھوٹ بول رہی ہو تم۔ مجھے کیا ضرورت پڑی ہے جھوٹ بولنے کی؟ میں نے تم سے کچھ اس طرح کی بات کی تم سے نہیں نا؟ تو پھر یہ تمہاری غلط فہمی ہو بس، اور کچھ نہیں۔ اگر تم مجھ سے محبت نہیں کرتی نا تو میری جان کی بجائے کیوں کہ اپنی اسکارف سے میرے زخم پر پٹی باندھی، کیوں میرے سر پر اپنے گود میں لے بیٹھی رہی، کیوں میرے لیے آنسو بہائے، آخر کیوں میری زندگی کی دعائیں مانگی؟ یہ سب میں نے انسانیت کے ناطے کیا ہے، نہ کہ محبت میں۔ میں کسی انسان کو یوں بھی سڑک پر مرتے ہوئے بھی یار مددگار نہیں چھوڑ سکتی۔ تمہاری جگہ اگر کوئی بھی انسان ہوتا تو میں اس کے لیے یہی کرتی۔ انسان تو دور کی بات، اگر تمہاری جگہ وہاں بلی کا بچہ بھی ہوتا نا تو میں یہی کرتی، کیونکہ میں خون نہیں دیکھ سکتی، مجھے خون دیکھ کر گھبراہٹ ہونے لگتی ہے۔ کسی کی تکلیف پر آنسو بہانا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ ہمیں اس سے محبت ہے۔ رہی بات دعا کی تو وہ میرا حق ہے، اللہ تعالیٰ سے اپنی غلطی کی معافی مانگنا۔ میری ذات کسی کو تکلیف ہو یہ مجھے بالکل بھی گوارا نہیں، لیکن اس بات کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ تم ان سب باتوں کو اور میرے گلے میں محبت کی گھنٹی باندھنے کی کوشش کرو۔ بادل نے کہتے ہوئے ہاتھ کو زور سے جھٹکا دے کر آدرش کے ہاتھ سے اپنا ہاتھ چھڑا کر اس سے دور ہوئی اور جانے لگی۔ لیکن مجھ میں کمی کیا ہے جو تم مجھ سے محبت نہیں کر سکتی؟ تم ایسے کیا ہے جو میں تم سے محبت کروں؟ بادل نے واپس مڑ کر کہا۔ میرے پاس کیا نہیں ہے یہ بتاؤ تم؟ نوجوان، خوبصورت، تعلیم یافتہ، امیر ترین، آدرش نے فکرے یا انداز میں کہا۔ انسان کو خوش شکل ہونا، زیادہ خوش اخلاق ہونا اور اعلیٰ کردار کا ہونا ضروری ہے۔
अगर तुम्हारे साथ अच्छा किरदार और अच्छी सीरत नहीं है तो तुम्हारी खूबसूरती मेरी किसी काम की नहीं। सिर्फ तालीम याफ्ता होना ज़रूरी नहीं बल्कि एक बाअमल मुसलमान होना भी ज़रूरी है। तुम खुलीस तक से तो मुसलमान रखते नहीं हो, अमल होना तो दूर की बात है। रही मेरी अमीर तरीन होने की बात, तो तुम्हारे पास जितनी भी दौलत है वो तुम्हारे बाप की है। तुम्हारे पास अपना क्या है? ये पहचान तक तो तुम्हारे बाप की दी हुई है। इतना गुरूर तब करना जब तुम अपनी मेहनत से कुछ हासिल कर चुके हो। बातें भी कब चुप रहने वाली थी, लड़कियां जहाँ छिड़कती हैं मुझ पर। तो ऐसा करो ना, इन्हीं में से किसी लड़की से मोहब्बत क्यों नहीं कर लेते? मैं मोहब्बत नहीं की जाती हो जाती है, इस दिल की सिर्फ तुम हो। यही तो तुम्हें समझाना चाहती हूँ, मोहब्बत की नहीं जाती वो तो हो जाती है। तो मुझे में ज़बरदस्ती मोहब्बत के कैसे कार कर सकते हो? मुझे तुम्हारी मोहब्बत पर यकीन ही नहीं है। जिस इंसान को लड़की की इज्जत तक का ख्याल ना हो, वो इससे हाँ मोहब्बत करेगा। मैं मोहब्बत की ज़बरदस्ती के कायल नहीं हूँ। अगर ऐसा होता ना तो तुम्हें अब तक अपना चुका होता। इसलिए अभी भी मैं तुम्हें तुम्हारी मर्ज़ी से अपनाना चाहता हूँ, जिसके लिए तुम मुझसे एक मौका मांग रहा हूँ। मैं इसका क्या करूँ तुम मुझे बताओ, जिससे तुम्हें मेरी मोहब्बत पर यकीन आ जाए। अगर तुम मुझसे मोहब्बत करने लगो और जो भी बोलोगी वो मैं करने के लिए तैयार हूँ। तुम्हारे लिए मैं अपनी जान तक देने के लिए तैयार हूँ। आदर्श के सर पर बस एक ही जुनून सवार हो गया था। बादरा हैरतअंदाज तौर पर आदर्श को देख रही थी। मुझे तुम्हारी जान की कोई ज़रूरत नहीं है। तुम एक अच्छे इंसान और बाअमल मुसलमान बन जाओ। तुम्हारे बाकिरदार और बावफा होना ही मेरे लिए काफ़ी है। ना ही मुझे तुम्हारी दौलत में कोई दिलचस्पी है, ना ही इस बात में कि तुम कितनी खूबसूरत हो या तुम पर कितनी लड़कियां मरती हैं। अच्छा ठीक है, मैं तुमसे वादा करता हूँ कि जब तक मैं तुम्हारे म्यार पर पूरा उतरूंगा तुम्हारे सामने नहीं आऊँगा। लेकिन जब तक तुम मुझसे फ़ोन पर बात तो कर सकती हो, सोचूंगी। वादा कहकर रुकी नहीं और कमरे से बाहर चली गई। राहतारी माहो मुआविया खड़े जाने कब से शायद इसके बाहर आने का इंतजार कर रहे थे। शर्मिंदगी के मारे बादले की नजरें ऊपर नहीं उठ रही थी। वे बिना कुछ बोले बाहर की तरफ चलती निकलेगी। अब इससे क्या हो गया? माहो ने पीछे से बादल को आवाज लगाई। मैं इसे देखती हूँ। मैं आपको वो काम की तस्वीर मेल कर दूंगी। आप फिक्र न करें, अपने दोस्त का ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़। हम अल्लाह हाफिज़ कहकर बादल के पीछे चल दी और यहाँ से आगे क्या होगा वो देखेंगे हम अपनी नेक्स्ट एपिसोड के अंदर।